अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नावल सुदुल अबी चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज जो मैं आपके नावल लेकर आई उसका नाम है जंगल और इसकी राइटर है जमीला नवाब। ये बहुत ही डिफरेंट सी स्टोरी है। सोचा कि टिपिकल स्टोरी से थोड़ा सा हटकर आपके लोगों के साथ शेयर करूँ। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये स्टोरी पसंद आएगी। तो प्लीज़ आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें जिन्होंने नहीं किया, और इसको आगे भी शेयर करें, और वीडियो को लाइक लाजमी कर दिया करें, और एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट्स भी कर दिया करें। आप मेरी इतनी प्यारी यूट्यूब फैमिली है, तो इतना तो आप लोग कर सकते हैं। तो फिर इस नावल को शुरू करते हैं। ज़ैनब, कहाँ हैं आप? नसरीन बेगम ने अपनी नई नवेली बहू को आवाज़ देकर दोबारा से हुक्का फूंकना शुरू किया था। जी आंटी, वो मैं नमाज़ पढ़ रही थी। ज़ैनब दुपट्टा ठीक करते मुस्कुरा कर बोली थी। बेटा, मेरे चाय रख दिया करो, फिर पढ़ लिया करो नमाज। वो कश लेती ज़बरदस्ती मुस्कुरा कर बोली थी। जी आंटी, मैं सोकर लेट उठी थी तो बस नमाज का वक़्त निकल रहा था, मैं बस अभी ला रही हूँ। देखो बहू, महीना बहुत होता है बिस्तर तोड़ने के लिए। अब हर वक्त सोना, तुम खुद समझदार हो। मैंने कबीर की शादी की है इसलिए थी कि मुझ बेचारी के साथ भी कोई घड़ी वक्त गुजारने वाला हो, मगर नहीं। अरे इधर तो वो ही हुक्का, वो ही तन्हाई। वो मजीद बदमज़गी से गोया हुई थी, जिस पर ज़ैनब जज्बर सी हुई थी। वो कुछ ना समझने वाले अंदाज से जल्दी से किचन में आई थी। ये रही आपकी चाय आंटी। वो खुश दिली से गरम गरम चाय नसरीन बेगम के पास पड़ी मेज़ पर रखकर नरमी से गोया हुई थी। नसरीन बेगम ने एक तंज़िया निगाह ज़ैनब पर डाली और अपनी सारी नज़रें टीवी पर मरकूज़ कर दी। कोई ड्रामा चल रहा था जिसे अब वो पूरी तवज्जो से चाय की चुस्कियों के साथ देख रही थी। ज़ैनब बुत बनी कभी टीवी को तो कभी सास को देख रही थी। इस पूरे महीने में ये बहुत बार हो चुका था जब वो ऐसे भी अपनी तन्हाई का रोना रोती और फिर ज़ैनब को नज़रअंदाज करके आगे बढ़ जाती। ज़ैनब को बस कबीर की खुशी अजीज़ थी, जिसे अपनी माँ से इस पूरी कायनात में सबसे ज़्यादा प्यार मोहब्बत थी। नसीम बेगम इसे सच से बाखूबी वाकिफ़ थी। अब ज़ैनब इस सरकारी घर का बेमकसद जायज़ा ले रही थी। साथ साथ अपनी उंगलियां चटकती हुई वो कबीर की बेवकत राह तकने लगी थी। आंटी, मैं ज़रा किचन देख लूँ, आप ड्रामा देखें। वो टीवी में मगर नसीर बेगम के कंधे पर हाथ रखकर मोहब्बत से गोया हुई थी, जिस पर नजरीन बेगम ने फ़कत इसकी तरफ देखकर अपनी नज़र टीवी पर मरकूज़ कर दी थी। वो खाना बनाकर फारिग हुई थी जब दरवाजे पर कबीर की सरकारी गाड़ी का हारन सुनाई दिया। वो गर्म जोशी से हाथ दुपट्टे से खुश करती जल्दी से गेट की तरफ आई थी। अस्सलाम वालेकुम कबीर, इसे मुस्कुराकर बैग लेते हुए कहा था। वालेकुम सलाम, मेरी जन्नत कहाँ है? कबीर ने साबे आदत माँ का पूछा था। मैंने कहाँ होना है बेटा, बस रिमोट और टीवी। खैर खैर खैर, तू सुना, मेरा बच्चा आज बहुत खुश लग रहा है। नसीम बेगम बेटे के गिर्द खसार बनाकर ज़ैनब की मौजूदगी यकसर नज़रअंदाज करती हुई बेटे से मुखातिब हुई थी। जी, ये हुई ना बात अम्मी, आज आपके बेटे का वो ख्वाब पूरा हो गया जिसके लिए मैंने बरसों मेहनत की थी। वो खुशी से बोला था। ज़ैनब को इन दोनों में खुद का वजूद गैर मुनासिब लगा था। वो गेट बंद करती किचन की तरफ जाने को थी जब कबीर की आवाज़ ने इसे अपनी तरफ मतवज्जो किया था। सब का छोड़ दो सब काम छोड़ दो, इधर रूम में आओ, दोनों के साथ मैं अपनी खुशी शेयर करना चाहता हूँ। नसीम बेगम की मुस्कुराहट फीकी पड़ी थी जबकि ज़ैनब खुशी खुशी रूम की तरफ बढ़ गई थी। अम्मी, मेरा हमेशा से ये ख्वाब था कि किसी मूवी के सीन की तरह एक खौफनाक मगर बड़ा सा बंगला किसी घने जंगल में मुझे फॉरेस्ट ऑफिसर की हैसियत से मिले, तो ये ख्वाब पूरा हुआ। आखिरी जुमले में इसकी आवाज़ बुलंद हो गई थी। बस ये सब मेरी दिन रात की दुआ का नतीजा है बेटा। भले मैं मुनाफिक लोगों की तरह दिखावे के सजदे नहीं करती, मगर हर वक्त मेरी ज़ुबान पर दुरूद का विर्द जारी जारी होता है। नसीम बेगम को ज़ैनब की खुशी हजम नहीं हुई थी। वो एक नज़र इस पर डालकर बज़ाहिर लिहाज से कह रही थी, मगर इस वक्त इनका निशाना चूक गया था क्योंकि वो दोनों बस इसी खुशी में ही मगन थे। जी अम्मी, बिल्कुल, ये सब मेरी माँ और मेरी बीवी की दुआ का नतीजा है। मैं बहुत खुश नसीब हूँ जो मेरी ज़िंदगी में आने वाली दोनों औरतें मुझ पर जी जान वारती हैं। वो दोनों के हाथ अपने हाथों में लेकर बोला था। खुदा आपको हमेशा ऐसे ही खुश रखे कबीर। अल्लाह आपको मेरी उम्र भी लगा दे। ज़ैनब ने सच्चाई से कहा था। आमीन। अच्छा बताओ, आज खाने में क्या मिलेगा? ज़ोजा मोहतरमा, आप फरमाए, आप फ्रेश हो जाएं, मैं बस आपका मनपसंद बिरयानी टेबल पर लगाती हूँ। ज़ैनब शर्म से लाल पीली होती उठकर किचन में आई थी। वो जानती थी कि आज कबीर जैसे बहुत सी प्यार मोहब्बत की बातें करेगा। वो हमेशा जब भी खुश होता वो रात देर तक अपने वालिद की अचानक मौत, अपनी वालदा की मेहनत और अपनी कामयाबी की कहानी सुनाया करता और ज़ैनब के साथ रोशन मुस्तकबिल का प्लान करता। खाना बहुत अच्छे माहौल में खाया गया था। अगले दिन हफ्ता था। इनको आज ही ज़रूरत के सामान के तौर
बस कपड़े रखने थे, क्योंकि हुकूमत इनको हर बार ज़रूरत का सारा सामान घर में ही मुहैया कर दिया करती थी। कबीर ने ज़ैनब के साथ मिलकर नसरीन बेगम और अपनी पैकिंग मुकम्मल की थी। शाम को ही इनका निकलना था, क्योंकि कल इतवार था और पीर से कबीर को वहाँ पर चार्ज संभालना था, क्योंकि इस इलाके की तरफ से हुकूमत को बहुत सी शिकायत का सामना था। वो इलाका एक अरसे से किसी सरकारी ऑफिसर से महरूम रहा था। वजह कम से कम कबीर को किसी बंदे की अदम दस्तयाबी बताई गई थी। रास्ते के लिए ज़ैनब ने चिप्स, चावल, पकौड़े और थर्मस भरकर चाय बना ली थी, जबकि कबीर बड़ी मिकदार में बाजार से स्नैक्स भी खरीद लाया था। शाम की नमाज पढ़कर ज़ैनब ने तैयारी मुकम्मल हो जाने का इशारा दे दिया था। अब वो तीनों सरकारी गाड़ी में आकर बैठ गए थे, जिसे ड्राइव कबीर ने खुद ही करना था। वो इस सफ़र से दिल खोल कर लुत्फ़अंदोज़ होना चाहता था। इसे बताया गया था कि इस बंगले तक का रास्ता बहुत खूबसूरत जगहों से होता हुआ जाता है। वो इन जगहों पर रुककर मर्जी का वक़्त गुजारना चाहता था। यही वजह थी कि इसने हुकूमती ड्राइवर लेने से माज़रत कर ली थी। अब सफ़र शहर की पुररौनक सड़कों से शुरू होता हुआ कच्ची सड़क पर उतर गया था। इस दौरान ईशा की अज़ान भी हो चुकी थी। ज़ैनब ने गाड़ी में बैठे-बैठे नमाज पढ़कर खाने का पूछा था। कच्ची सड़क पर नीचे की तरफ एक ढाबा नुमा बनी हुई थी। कबीर ने गाड़ी इधर रोक दी थी। इसने इस होटल पर मौजूद फ़कत 2 आदमियों से उतर कर मेन्यू पूछा था, जिस पर उन्होंने सर नफ़ी में हिलाकर कुछ भी ना होने का बताया था। वो दोनों अजीब से तरह से कबीर को देख रहे थे। अजीब लोग हैं, जब कुछ बनाया ही नहीं तो रात के इस पैर यहाँ क्या कर रहे हैं। कबीर ड्राइविंग सीट पर बैठकर गुस्से से बोला था। कबीर, खाना हॉटपॉट में रख कर लाई हूँ, गर्म भी है और आपका मनपसंद भी। आज कराची बिरयानी बनाई है, कल वाली चिकन थी, आज मटन वाली है, मिर्ची भी है। आप बस हाथ धोएं और हमारे और अपने भी, इससे पहले कि खाना ठंडा हो जाए, खा लेते हैं। ज़ैनब खाने को शोपर से निकालकर सीट पर तरतीब देती मसरूफ़ से बोल रही थी, जबकि नसरीन बेगम बेटे के साथ आगे वाली सीट पर बैठकर बाहर के मौसम के बिगड़ते तेवर को जांच रही थी। हाँ कबीर, मौसम ख़राब हो रहा है, हमें मौसम का हाल देखकर घर से निकलना चाहिए था। आगे रास्ता भी कच्चा है, गाड़ी फंस गई तो बस जल्दी से खाना खा लेते हैं, ताकि बाकी का तवज्जो सफ़र काटने में लगाई जा सके। वो सीट बेल्ट खोलकर नीचे उतर गई थी। बादल जोर से गरजे थे। वो दोनों आदमी चेहरे पर पुरस्कार से मुस्कुराहट लिए इस आसमानी बिजली की चमक में कुछ और भी अजीब लग रहे थे। साथ ही इलाके की बिजली गुल हो गई थी। वहाँ लगे हैंड्स पंप पर तीनों ने बारी बारी हाथ धोए थे। अल्लाह, ये दोनों आदमी कितने कमज़ोर हैं, ऐसा लगता है सॉरी, थोड़ी सी खांसी आ गई थी। अल्लाह, ये दोनों आदमी कितने कमज़ोर हैं, ऐसा लगता है कि रग कटने पर खून का एक कतरा भी नहीं निकलेगा। नसीम बेगम गाड़ी में बैठते हुए बोली थी, कौन से आदमी आंटी, नीचे तो हर जगह धूल मिट्टी का राज, ऐसा लग रहा है ये जगह कभी ही आबाद थी शायद। ज़ैनब ने नसीम बेगम के लज़्मात की थाल भरते हुए दिलचस्पी से पूछा था। इससे पहले कि कबीर माँ की बात की तस्दीक करता, तेज़ आंधी चलने लगी थी। इसे जल्दी से गाड़ी को ऑटो लॉक पे लगाकर सारे शीशे बंद किए थे। शुक्र है मिट्टी का रेला अंदर नहीं आ सका, वरना इतना लंबा सफ़र इस हालत में कैसे करते, खाना भी ज़ाया हो जाता। नसीब बेगम ने चावलों में एक बड़ी बोटी को तोड़ते हुए कहा, ज़ैनब, पकौड़े बड़े मज़े के बने हैं तुमने, और साथ चटनी भी। कबीर ने गर्म पकौड़ों को चटनी में गोता देते हुए कहा, जिस पर ज़ैनब ने मुस्कुराकर कबीर की तरफ देखा। खाना खाने के बाद इनको मज़ीद आधा घंटा वहाँ मिट्टी का तूफान थम जाने का इंतज़ार करना पड़ा था। अब नसीम बेगम को गुनूदगी होने लगी थी। वो ज़ैनब को कबीर के साथ आगे आकर बैठ जाने का हुक्म सुनाकर खुद पीछे आकर लेट गई थी। मौसम में खनकी भी आ चुकी थी, क्योंकि बाहर अब हल्की हल्की बारिश होने लगी थी। मिट्टी की सूंधी खुशबू ज़ैनब को भी सोने पर मजबूर करने लगी थी, मगर वो कबीर को जगह रखने के लिए खुद भी जागना चाहती थी। इसने चाय का थर्मस साथ ही रखा हुआ था। वो दोनों एक ही कप से चाय पीते हुए आगे बढ़ रहे थे। कहीं भी स्ट्रीट लाइट नहीं है यार, ऊपर से कच्चा रास्ता और ये ख़राब मौसम जो किसी भी वक्त बदतरीन हो सकता है। कबीर ने आखिर पेचीदा ड्राइविंग से तंग आकर कहा था, अल्लाह खैर करेगा कबीर, मैं मुसलसल आते कुर्सी पड़ रही हूँ, आप बस सामने रास्ते पर नज़र रखें और गाड़ी को और भी आस्ता चलाएं। ज़ैनब सर पर चादर तकरीबन लपेटते हुए बोली थी। वो खुद भी सामने का रास्ता बहुत तवज्जो से देख रही थी। बाहर बारिश तेज़ नहीं थी, मगर इसके साथ जो आंधी चल रही थी, इसकी आवाज़ इस रात को बहुत भयानक बना रही थी। इसी दौरान ज़ैनब की आंख लगी थी। जब गाड़ी झटके से रुक जाने पर ज़ैनब और नसीब बेगम दोनों हड़बड़ा कर जाग गई थी। क्या हुआ? दोनों ने एक साथ आंखें मलते हुए पूछा था। आगे रोड पर कोई लेटा हुआ है, वो देखे। कबीर ने थूक निकलते हुए परेशानी से कहा था। सामने वाकई सफ़ेद चादर में लिपटा हुआ कोई मौजूद था। तीनों ने घबरा के एक दूसरे को देखा था। मैं नीचे उतर कर देखता हूँ, आप दोनों
نہیں یہی میرا انتظار کرنا ہے، میں جتنا بھی وقت لوں نیچے نہیں اترنا، نہ ہی گاڑی کا لاک کھولنا ہے، چابی اندر لگا کر جا رہا ہوں۔ یہاں ڈاکو قدم قدم پر ملتے ہیں، یہ کوئی چال ہو سکتی ہے، مگر میں فقط انسانیت کے ناطے اپنی تسلی کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ راستہ بہت تنگ ہے، نہ گاڑی واپس لی جا سکتی، نہ ہی سائڈ سے نکال سکتا ہوں۔ اس طرح کسی زیرو کے اوپر سے گاڑی نہیں گزار سکتا۔ اس سے پہلے کہ ان دونوں میں سے کوئی کبیر کو روک پاتا، وہ تیزی سے گاڑی لاک کرنے کا زینب کو اشارہ کرتا اتر چکا تھا۔ زینب نے فوری اس کے حکم کی تکمیل کی۔ کبھی تیز تیز قدم اس سفید چادر میں لپٹے وجود کی طرف جا رہا تھا۔ بارش تیزی سے اس کو بھگا رہی تھی، روز زور سے بجلی کڑکتی اور پورا جنگل روشن ہو جاتا۔ درختوں کے سبز پتے گیلے ہونے کی وجہ سے چمک کر اس منظر کو اور خوفناک بنا رہے تھے۔ آنٹی، میرا دل بہت گھبرا رہا ہے، زینب نے دوبارہ یہ بات دہرائی تھی، مگر پیچھے بیٹھی نسرین کی طرف سے مکمل خاموشی تھی۔ وہ جو بھی تھا 7 فٹ قد کا مالک تھا۔ کبیر کے قدم بالکل اس کے پاس آ کر رک گئے تھے۔ وہ اس کا چہرہ دیکھنے کی ہمت نہیں جتا پا رہا تھا۔ کبیر واپس آ جائیں پلیز، زینب مسلسل روتے ہوئے چیخ رہی تھی۔ کبیر نے گاڑی کی طرف دیکھا تھا، مگر فرنٹ لائٹ آن ہونے کی وجہ سے وہ زینب کو نہیں دیکھ پا رہا تھا، مگر زینب کو وہ دونوں صاف نظر آ رہے تھے۔ ایک دم وہ وجود اٹھا اور کبیر کے پیچھے کھڑا ہو گیا۔ وہ انتہا کا سیاہ وجود ہے، جس کے چہرے پر جا بجا نیل گو واضح نشان تھے، جیسے کسی زہریلی چیز کے کاٹنے سے ہو جایا کرتے ہیں۔ اس کی آنکھوں کی پتلیاں بالکل سفید تھی اور وہ عجیب سی غصیلی آواز نکال رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ زینب کچھ کرتی، گاڑی کی ہیڈ لائٹس بند ہو گئیں۔ اب گھپ اندھیرا تھا۔ آنٹی، کبیر کو مار دے گا وہ آدمی، آنٹی آپ جواب کیوں نہیں دے رہی؟ زینب روتے ہوئے چیخ کر بولی تھی۔ کوئی جواب نہ پا کے اسے پیچھے دیکھا تھا، مگر پیچھے کا منظر اس سے بھی خوفناک تھا۔ کبیر، نسرین بیگم اور وہ آدمی اس طرح نیلے داغدار چہرے اور سفید پتلیاں لیے زینب کو دیکھ رہے تھے۔ ان کے چہروں پر عجیب سا کرب اور غصہ تھا۔ زینب کا اوپر کا سانس اوپر نیچے کا نیچے اٹک گیا تھا۔ وہ پتھرائی آنکھوں سے بنا پلک کے جھپکائے ان تینوں کو دیکھ رہی تھی۔ اب وہ تینوں اپنی ناک میں روئی ڈال رہے تھے۔ آخر اپنی ساری توانائی جمع کر کے زینب زور سے چیخی تھی، کیا ہو گیا ہے یار؟ کبیر نے ایک زوردار جھٹکے سے گاڑی روکی تھی۔ اچھی بڑی سو رہی تھی تم پھر چیخی کیوں؟ وہ دبے الفاظ میں بھرم بھی ہوا تھا۔ نسرین بیگم بھی ہڑبڑا کر آدھی کھلی آنکھوں سے پچھلی سیٹ پر بیٹھی خوفزدہ زینب کو دیکھ رہی تھی۔ کچھ نہیں، وہ شاید خواب تھا۔ آپ سفر جاری رکھے۔ کبیر، زینب چہرے پر آتا پسینہ صاف کرتی بیچارگی سے بولی تھی، دیکھو یار موسم کتنا خراب ہو گیا، کچھ سمجھ نہیں آ رہی رستے کی، بس اللہ کے بھروسے بگا رہا ہوں گاڑی کو، نہ بارش سمر رہی ہے نہ ہی آندھی۔ کبھی تو دل کیا کہ واپس گھر چلا جاؤں، آپ دونوں تو آرام سے کھا پی کر سو گئی تھی، میں کتنی مشکل سے تب سے گاڑی چلائی ہے، یہ بس میں جانتا ہوں اللہ کے بعد، اوپر سے تمہاری چیخ، میرا تو دل منہ کو آ گیا یار۔ کبیر پیچھے بیٹھی بیوی کو سمجھانے والے انداز سے کہتا چلا کہ جس کا زینب کے پاس جواب موجود تھا، مگر وہ جانتی تھی یہ جواب اسے اور زج کروا دے گا ساس اور شوہر کے آگے، لہٰذا خاموشی میں ہی عافیت سمجھی۔ اس وقت اسے اپنی امی کی بہت ہی شدت سے یاد آئی تھی، جو فقط اس کا چہرہ دیکھ کر اس کے دل کا حال جان لیتی تھی۔ زینب کو بہت زور کا رونا آ رہا تھا، مگر وہ آنسو پی گئی تھی۔ وہ بنا کوئی جواب دیے کبیر کی بات پر محض اس بات میں سر ہلا گئی تھی، جبکہ نسرین بیگم سر نفی میں ہلاتی دوبارہ سے سیٹ کے ساتھ سر لگا کر سونے کی کوشش میں لگ گئی تھی۔ کبیر دوبارہ سے گاڑی سٹارٹ کر چکا تھا۔ وہ بہت پریشان تھا، کیونکہ اس طوفانی موسم میں اس گھنے جنگل میں گاڑی چلانا تو مشکل ہی تھا، مگر درست سمت کا تعین الگ مسئلہ تھا۔ آخر اس کی مشکل تھوڑی سی آسان ہوئی تھی اور اسے ایک چوکی نظر آئی تھی۔ وہ جلدی سے اتر کر نیچے آیا تھا۔ یہ رستہ کدھر کو جاتا ہے؟ کبیر تیز ہوتی بات سے بچنے کے لیے سر پر اپنے دونوں ہاتھ رکھ کر چوکی پر موجود کانسٹیبل کے پاس بھاگ کر نیچے آیا تھا، جو منہ پر ٹوپی رکھے شاید اس طوفانی ٹھنڈی رات میں نیند پوری کر رہا تھا۔ ارے بہرے ہو کیا؟ جلدی بتاؤ، میری ساتھ فیملی ہے یار۔ کبیر اس کو ٹس سے مس نہ ہوتا دیکھ کر اس کی ٹیبل پر موجود میپ سے خود ہی آگے کا راستہ دیکھنے میں لگ گیا تھا، جہاں یہاں سے آگے کے راستے کو پہلے ہی واضح کیا گیا تھا۔ وہ اپنا جواب ملتے ہی سر پر ہاتھ رکھ کر گاڑی کی طرف بھاگنے کو تھا، جب اس کانسٹیبل کی آواز اس کے سماعت سے ٹکرائی تھی، واپس لوٹ جاؤ، وہاں کے لوگ کسی باہر کے بندے کو برداشت نہیں کرتے، وہ اس گھنے جنگل کے واحد حکمران ہیں۔ وہ آنکھوں پر سے ٹوپی ہٹا کر چیخ کر بولا تھا، جس پر کبیر کے قدم ہوا میں کبیر کے قدم وہیں پر رکے تھے۔ میں فارسٹ آفیسر ہوں وہاں کا یار، ایک ایک کو دیکھ لوں گا، وہ عزلی اعتماد سے مسکرا کر بولا تھا، اور یہ کہہ کر وہاں رکا نہیں تھا۔ تیز بارش میں وہ بس ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھنے کو تھا، جب کانسٹیبل کی آواز نے ایک بار پھر اس کو بے چین کیا تھا، تم وہاں کے انسانوں سے بچ بھی گئے تو وہاں کے سانپ تمہیں زندہ نہیں چھوڑیں گے صاحب، وہاں کے سانپ انسان کو ڈس کر نہیں سالم نگل کر مارتے ہیں۔ کانسٹیبل اتنا بول کر دوبارہ ٹوپی چہرے پر رکھ کر خاموش ہو چکا تھا، جبکہ کبیر بوجھ دل کے ساتھ ایک نظر اس پر ڈال کر گاڑی سٹارٹ کر رہا تھا۔ امی پتہ نہیں مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ میرا اس حقیقت کو اپنے خواب کی تعبیر سمجھ کر اس تبادلے کو قبول کرنا
गलत फैसला था, मेरी छठी हिस्स अच्छे साइन नहीं दे रही। कबीर गाड़ी स्टार्ट करते हुए परेशान सा बोला, नहीं मेरा पुत्र, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, अल्लाह सब खैर करेगा। बस मौसम की वजह से तुम परेशान हो, ऐसा करो कोई मुनासिब जगह देकर गाड़ी रोक दो, बाकी का सफर सुबह देख लेंगे, क्या कहते हो? नसीम बेगम ने शफकत से कबीर का कंधा सराते हुए कहा, अम्मी मैं अकेला होता तो और बात थी, इस तरह फैमिली के साथ कैसे कहीं भी रुक जाऊं? कबीर की आवाज में बेबसी थी। कबीर, मेरे ख्याल में वो कांस्टेबल वाली जगह निस्बतन किसी और जगह के महफूज जगह थी। रात के रुकने के लिए जैनब ने डर कर अपनी बात रखी थी। वक्त क्या हुआ है? कबीर ने कुछ देर सोचने के बाद पूछा था। रात का 1 बज रहा है कबीर, जैनब ने मोबाइल से वक्त देखकर बताया था। अब कबीर गाड़ी रिवर्स करके इसे चौकी की तरफ ले जा रहा था जो 10 मिनट की ड्राइव पर पीछे रह गई थी। आप दोनों जब मैं कहूँ तब ही नीचे आइएगा, मैं कांस्टेबल से बात करके आता हूँ, कबीर नीचे उतरते हुए बोला था। कांस्टेबल इसी कुर्सी पर मौजूद नहीं था, वो एक छोटा सा ही तो कमरा था और बाहर मौसम सख्त खराब है। ऐसे में इसका गायब होना समझ से बाला था। इसकी टोपी और वो नक्शा टेबल पर अब भी मौजूद था। इस कमरे में एक टेबल, 2 कुर्सियां और एक बेंच पड़ा था। कभी जिस्मानी थकावट के साथ साथ साबी थकावट का भी शिकार हो चुका था और जल्द से जल्द आंखें बंद करके सुकून हासिल करना चाहता था। इसने दोनों को गाड़ी से उतरने का कहा, गाड़ी लॉक की और इस बेंच पर सोने लेट के, जबकि नसीम बेगम वहां मौजूद कुर्सी पर ताने बैठ गई। नसीम बेगम और कबीर की आंख फौरन लगी, जबकि जैनब को ख्वाह वाला मंजर पल भर को चैन नहीं लेने दे रहा था। वो दरवाजे में खड़ी सहमी सी तेज बारिश और चमकती बिजली को देख रही थी। एकदम बिजली कड़की जिसमें एक मोटी रस्सी नुमा चीज दरख्त के साथ लटकी चमकी थी। जैनब को जाने क्यों बहुत तजस्सुस हुआ था। अब वो दोबारा बिजली कड़कने की मुंतजर थी, अब मगर अब बारिश थमने लगी थी। बस हल्की हल्की बूंदाबांदी होने लगी थी। जैनब ने मोबाइल की टॉर्च ऑन की और एक नजर कमरे में मौजूद नफूस पर डालकर वो बाहर निकल आई। बारिश की वजह से जंगल में मौजूद हर कीड़ा मकोड़ा जाग रहा था। तरह तरह की आवाजें जंगल में अच्छा खासा शोर पैदा कर रही थी। वो जहाँ पाँव रखती नीचे कोई ना कोई चीज रेंगती हुई दूसरी जगह पर चली जाती। वो जंगल घना होने की वजह से करोड़ों हशरात का घर भी था और वो रस्सी नुमा चमकदार हवा के साथ हिल हिल कर झूल रही थी। जैनब जब इस दरख्त के काफी करीब आ चुकी तो इसके कदम आगे नहीं जा पा रहे थे। ऐसा लग रहा था कोई अनदेखा हसार है जो उसे वहां रोक रहा है। जैनब ने मोबाइल की लाइट हाथ तरह से घुमाकर कुछ नजर आ जाने की सही की, मगर बेसुध। अब वो हाथ आगे करके कुछ महसूस करने की कोशिश कर रही थी। इसने जैसे ही हाथ आगे किया, इसकी आंख में कुछ चला गया, जिससे इसकी दोनों आंखें बंद हो गई। आंखें बंद होने की देर थी, इसके हाथ को कुछ महसूस हुआ था। इससे पहले कि वो कुछ अंदाजा करती, गैर आदि तौर पर इसके हाथ ने आंख को मलना शुरू किया था जिसमें कुछ गिरा था। मगर ये क्या, अब इसकी आंख बिल्कुल ठीक थी, इससे कुछ भी महसूस नहीं हो रहा था। इसने जल्दी से दोबारा हाथ आगे बढ़ाया, मगर इससे पहले की तरह कुछ महसूस नहीं हुआ। इसने दोबारा से आंखें बंद की तो इससे फिर से कुछ हाथ को छूता महसूस हुआ। ऐसा लग रहा था कि बहुत सा गोश्त है जिसे साथ में गूंद कर एक दीवार सी रखी गई है। वो सारा गोश्त गीला गीला सा महसूस हो रहा था। इससे पहले कि जैनब किसी हतमी नतीजे पर पहुंच पाती, कबीर की आवाज ने इसको पीछे मुड़कर देखने में मजबूर किया था। जी कबीर आ रही हूँ। वो जल्दी से इसकी तरफ भागी थी। इस बार बहुत से कीड़े मकोड़े इसके पैरों के नीचे आकर मरे थे। क्या करने गई थी तुम इधर? आराम नहीं आता तुम्हें? जानती हो ना कि कोई भी जंगल रात के वक्त कितना खतरनाक होता है। अगर तुम साबित क्या करना चाहती हो ये सब करके? कबीर शदीद बर्फ गुस्से में लग रहा था। वो मैं कबीर, वहां कुछ लटक रहा है चमकदार सा। वो जो भी चीज है मुझे बहुत बेचैन कर रही थी कि मैं इसके पास जाऊं। मैं खुद भी नहीं जानती मैं इतनी बहादुर कैसी होगी और वहां अकेली चली गई। जैनब ने थूक निकल कर पूरा जुमला एक ही सांस में मुकम्मल किया था। जस्ट शट अप जैनब, जस्ट शट अप। चलो गाड़ी में जाकर बैठो, अम्मी बैठ चुकी हैं। आखिरी जुमला नरमी से अदा हुआ था। जैनब चुपचाप गाड़ी में जाकर बैठ गई थी। बेटा हम परेशान हो रहे थे तुम्हारे लिए। नसीम बेगम के अल्फाज और नीयत दोनों उलट सिमत में थे जो जैनब भाम चुकी थी। अरे जाने दे अम्मी, पता नहीं इसे क्या हो गया है, ये मेरी परेशानी बांटने की बजाय उल्टा बढ़ाने पर तुल गई है। वो हरकतें करी जो उसने कभी घर में भी नहीं की। कभी ने रवायती शोहर की तरह अपनी सारी परेशानी की फ्रस्ट्रेशन बीवी पर निकाली थी। आप भी तो बिल्कुल बदल गए हैं कबीर। एक ही रात में वो दोबारा डांट पला चुके हैं, 2 बार डांट पला चुके हैं बिना मुझे समझे। जैनब का दिल में ही कह सकती थी। सफर एक बार फिर शुरू हो चुका था। सुबह के 4 बज रहे थे। बारिश मुकम्मल तौर पर थम चुकी थी। सुबह की रोशनी भी पर फैलाने की तैयारी कर रही थी। मुझे वुजू करना है कबीर, गाड़ी रोक दें, जैनब ने आशा से कहा, जिसके जवाब में कबीर ने एक मुनासिब जगह देखकर गाड़ी साइड पर रोकी थी। वो जैनब के साथ ही उतरा था। पानी की बोतल पकड़े वो भी नीचे बैठ गया। वो खुद इसे वुजू करवाकर शायद इसकी सबकी को कम करना चाह रहा था जो वो इस रात जैनब को कर चुका था। जैनब ने जैसे ही हाथ धोने के लिए आगे किए, जो मंजिल इसका मुंतजिर था, इसे अपने हाथ बिजली की तेजी से पीछे करने पड़े। वो बामुश्किल अपनी चीख रोक पाई थी। इसके हाथ खून से लथपथ थे।
ताज़ा बदबूदार खून जो इंसानी नहीं था। ज़ैनब ने फ़ौरन से कबीर के तासुरात जानने के लिए इसके चेहरे की तरफ देखा था, मगर वहाँ कोई गैर मामूली बात नहीं थी। यार जल्दी करो, मैं बहुत थक गया हूँ, घर के बिस्तर पर सुकून से सोना चाहता हूँ। आज का ही दिन है, फिर कल से ड्यूटी स्टार्ट हो जाएगी। कबीर हाथ में बंधी घड़ी को देखता हुआ बोला। मतलब ये खून कबीर को दिखाई नहीं दे रहा था। ज़ैनब ने एक बार फिर अपने खून से भरे हुए हाथों को देखा। अब वो खामोशी से वुज़ू करने लगी थी। अब गाड़ी फिर से रवां-दवां थी। बारिश मुकम्मल तौर पर थम चुकी थी। ठंडी तेज़ हवा चल रही थी। तंग कच्चे रास्ते पर दरख्त नीचे तक हवा के ज़ोर से झुककर फिर से ऊपर उठ जाते। ऐसा लग रहा था हर दरख्त वहाँ पर इनको खुश आमदीद कह रहा है। रात भर की जागी ज़ैनब नमाज पढ़ती सो गई, जिसकी आंख गाड़ी के रुकने और बहुत से लोगों के एक साथ बोलने के शोर से खुली। वो आंखें मलती हुई बाहर देखने लगी थी, जहां कबीर और नसरीन बेगम लगभग 20 से 25 लोगों के जुर्मट नुमा दायरे के अंदर दिख रहे थे। दूर से मंजर को समझना ज़ैनब को मुश्किल लगा था। वो भी नीचे उतर गई थी, मगर कबीर की नज़र जैसे इस पर पड़ी, इसने इसे वापस गाड़ी में बैठ जाने का इशारा किया था। वो खुद भी माँ के साथ गाड़ी की तरफ आ रहा था। अम्मी, ये सब क्या था? किस सदी में रहते हैं ये लोग? कबीर ड्राइविंग सीट पर बैठते हुए बोला था। अम्मी, नसीब बेगम किसी गहरी सोच में मालूम हो रही थी। उन्होंने कबीर की बात का कोई जवाब नहीं दिया था, जिस पर कबीर ने दोबारा से माँ को आवाज़ दी थी। कबीर, फिलहाल मुझे बस इतनी समझ आ रही है कि जंगली लोगों के साथ तुम्हें बहुत मुश्किल पेश आने वाली है। जितनी जल्दी हो अपना तबादला करवा लो वापस या कहीं और। नसरीन बेगम के लहजे में परेशानी वाज़ह झलक रही थी। अम्मी, ये सब इतना आसान नहीं होगा। अब तबादले की दरख्वास्त कम से कम 2 साल से पहले नहीं मंजूर होती। 2 साल का अरसा भी गनीमत है अगर सुनवाई हो जाए तो। कबीर ने गाड़ी स्टार्ट करते और सुदगी से कहा था। बात क्या है कबीर, आप लोग ऐसा क्यों कह रहे हैं? क्या हो रहा था इधर? ज़ैनब ने परेशानी से पूछा था। वहाँ पर एक आदमी अपनी तीनों बेटियों की शादी एक ही हस्ती से कर रहा था, और जानती वो हस्ती कौन थी? कबीर ने ज़ैनब पर एक नज़र डालकर बताना शुरू किया था, जिस पर ज़ैनब थोड़ा आगे होकर इसके करीब हो गई थी। मगर तीनों बहनों का निकाह एक ही बंदे से कैसे जायज़ हो सकता है? वो हस्ती जो भी थी, ज़ैनब का तजस्सुस अरूज पर था। ये लोग मुसलमान नहीं है ज़ैनब, अल्लाह जाने क्या अकीदा है इनका, मगर कम से कम अल्लाह को नहीं मानते। नसरीन बेगम ने भी लुकमा लिया था। अम्मी, जो ये कह रहे थे वो तो शायद हिंदू या शायद किसी भी इस मज़हब में ना हो जो हम जानते हैं। कबीर ने गाड़ी को एक बड़े दरख्त से बाल बाल बचाते हुए कहा था, जो गाड़ी को बिना कोई नुकसान पहुंचाए इस पर झुककर तेजी से ऊपर को उठ गया था। कबीर, पूरी बात बताएं। ज़ैनब को अब गुस्सा आ रहा था माँ बेटी की पहेलियों पर। वो इसकी शादी एक अधमरे सांप के साथ कर रहे थे, जो कल तूफानी रात में इनसे गलती से जख्मी हो गया था। कबीर ने गुत्थी सुलझाई थी क्या? ज़ैनब का दिमाग साइंस से करने लगा था। कबीर घर और कितना दूर है? वो काफ़ी देर बाद बस इतना बोल पाई थी। बस ये जो घने दरख्त नज़र आ रहे हैं ना, इनके बीच में ही गेट होगा। नक्शे के हिसाब से यहाँ जंगल का काफ़ी ज़्यादा है। फॉरेस्ट ऑफिसर का बंगला होता है आमतौर पर, यही होगा हमारा घर। और फिर ऐसा ही था, वो 2 माली गेट पर ही मौजूद थे, जो गेट के ऊपर फैली जंगली बेलों को साफ कर रहे थे। इन दोनों को कबीर की तैनाती से 2 दिन कबल इस बंगले में उगी जंगली पौधों की काट छांट और साफ सुथराई के लिए भेजा गया था, जो अंदर की सारी सफाई कर लेने के बाद अब बस गेट को फाइनल लुक देने को थे। इसके बाद उन्होंने वापस शहर चले जाना था और एक मुकामी आदमी को 2 दिन बाद यहाँ घर की देखभाल का चार्ज संभाल लेना था, जो किसी जाती वजह से फुल वक्त ड्यूटी पर आने से कासिर था। ये एक सफ़ेद बंगला था, जिसका पेंट अपने अंदर अपने नज़रअंदाज होने की रौदाद चीख चीख सुना रहा था। बारिश के पानी ने इसको जगह जगह से स्याह कर रखा था। एक अजीब सी स्मेल पूरे माहौल में फैली हुई थी। वो शायद मुसलसल नमी की थी। कबीर साहब, कमरों की सफाई भी कर दी है मोटी मोटी, बाकी ये मेन गेट रह गया है, ये भी बस हो चुका। आप अंदर से जायजा लें, मजीद कोई काम हो तो बता दें, वरना फिर हम बस वक़्त से निकलना चाहते हैं। इनमें से एक आदमी कबीर को गाड़ी पर ही रोकर पूछ रहा था। ठीक है, मैं बताता हूँ। कबीर ने गाड़ी अंदर की तरफ ली थी। हवा की शिद्दत में गैर मामूली इजाफा हुआ था, जो कि अब आंधी की शक्ल अख्तियार कर चुकी थी। बहुत से पत्ते साफ की हुई जगह पर फिर से जमा होने लगे थे। काले बादलों से आसमान भर चुका था। मौसम चंद ही लम्हों में ऐसा बदला था कि सुबह का वक़्त रात का मंजर पेश करने लगा था। वो तीनों बहुत मुश्किल से गाड़ी से निकल कर अंदर जाने में कामयाब हुए थे। अंदर के कमरे काफी बड़े बड़े थे और पुराने तर्ज का फर्नीचर जैसे जा बजा सफेद चादर से ढका गया था। ज़ैनब तेजी से सारी खिड़कियां बंद करने लगी थी, जैसे जहाँ से पत्ते अब अंदर आने लगे थे। हवा की तेज आवाज कानों के सब पर्दे फाड़ रही थी। वो दोनों आदमी काम आधे में छोड़कर जाने कहाँ चले गए थे? ये सब लगभग आधे घंटे तक चलता रहा और फिर तेज बारिश ने इसकी जगह ले ली। कबीर एक कमरा देखकर इसमें सोने लेट गया था, जबकि नसरीन बेगम ज़ैनब के साथ ही घर के छोटे मोटे कामों में मसरूफ रही। कभी लगभग दोपहर के 2 बजे सो कर उठा तो उसे भूख महसूस हुई। तब तक ज़ैनब और नसीर बेगम ने घर के अंदरून को काफी हद तक बेहतर हालत में कर लिया था। अब वो भी खाने के लिए सोचा विचार कर रहे थे कि क्या किया जाए, क्योंकि राशन तो यहीं से खरीद कर डालना था।
ज़ैनब कल का कुछ है तो दे दो, बहुत भूख लगी है। कबीर ने माँ के पास सोए बैठते हुए कहा था। खाना तो नहीं है कबीर, बस लेज़ और निमको के चंद पैकेट हो, शायद वो दे देती हो। बोर्ड कर किचन में आई थी जहाँ इसने लंच बॉक्स और खाने वाले शॉपर रखे थे। लंबे अरसे से किचन के कैबिनेट बंद रहने की वजह से खुलने पर गंदगी से स्मेल नाक से टकराई थी। पूरा किचन सरफ से धो लूं तो शायद कुछ स्मेल कम हो जाए। ज़ैनब किचन को देखती हुई शॉपर हाथ में पकड़े अपना अगला काम तरतीब दे रही थी जब कबीर की आवाज़ ने इसका तसल्सल तोड़ा। यार जल्दी करो, पाए चढ़ा लिए हैं क्या? आवाज़ में सोने की वजह से भारीपन था। कबीर आप और अम्मी राशन लेकर आ जाए, मैं तब तक किचन साफ कर लेती हूँ और फिर मौसम भी अभी बेहतर है। ज़ैनब ने खिड़की से बाहर देखते हुए कहा था जहाँ वो दोनों आदमी अब दोबारा से अपना अधूरा काम निपटा रहे थे। चले अम्मी। चिप्स के मसाले से हाथ झाड़कर अब वो जमाई रोकता हुआ उठ गया था। साहब हमें भी कुछ रास्ते तक छोड़ दे, हम पहले ही बहुत लेट हो गए। आखिर बस से शाम के 3 बज जाते हैं, वो भी निकल गई। आखिरी बस शाम के 3 बजे जाती है, वो भी निकल गई तो बहुत मसला बन जाएगा। हम बीवी बच्चों वाले हैं। इनमें से एक कबीर के पास आकर बोला जबकि कबीर गाड़ी का दरवाजा खो रहा था। ठीक है बैठ जाना, मैं गाड़ी बाहर निकाल लूँ। तो कबीर कहकर गाड़ी में बैठ गया था। अब वो चारों गाड़ी में मौजूद थे। यहाँ से आटा घी वगैरह कहाँ से मिलेगा? मेरा मतलब है बाजार है यहाँ? सवाल इन दोनों से हुआ था। नहीं साहब हम नहीं जानते, हम तो अपना 2 दिन का दाना पानी साथ लाए थे, बस घर पे ही रहे हैं। इनमें से एक बोला था अच्छा बस कहाँ से मिलेगी, तुम्हें कहाँ पर उतारना है? तुम्हें कबीर ने पीछे की तरफ देखकर पूछा। बस थोड़ा सा आगे वहाँ एक बस स्टॉप मौजूद है, बस भी आती ही होगी। कबीर इन दोनों को उतार कर खुद भी बस का इंतजार कर रहा था। इसका ख्याल था कि बस में बैठा कोई ना कोई नफ्स जरूर बाजार का पता जानता होगा। थोड़ी ही देर में बस आती दिखाई दी थी जिसमें ड्राइवर के सिवा कोई नहीं था। पूरी बस खाली थी। वो दोनों आदमी जल्दी से इस बस में सवार हुए थे। कबीर जल्दी से गाड़ी से उतरकर बस ड्राइवर के पास आया था। भाई साहब यहाँ का बाजार किधर है? खाने का सामान राशन कहाँ मिलेगा? इसने ड्राइवर की बाजारी देखकर एक ही सांस में सवाल मुकम्मल किया था। कबीर की बात पर शख्स कुछ लम्हे से हैरानगी से देखता रहा, फिर वो यूं हंसने लगा जैसे कोई बहुत मजाकिया बात सुन ली हो। इसका कहकर रुकने को ही नहीं आ रहा था। कबीर की हार्ट बीट खतरनाक हद तक तेज हुई थी। वो सूखे मुंह इसे बस देख रहा था। इसके कहके में कबीर को बस अपनी जात की तसी महसूस हुई थी। अब इन कहकों की गूंज में इजाफा हुआ था क्योंकि वो बस में मौजूद दोनों नफूस भी इसमें शामिल हो चुके थे। कबीर को लगा वो मजीद यहाँ 2 मिनट में रुका रहा तो इसके कानों के पर्दे फट जाएंगे, मगर इसके कदम जमीन को छोड़ने के लिए तैयार ही नहीं थे। वो किसी मासूम बच्चे की तरह बेबसी से बस रो देने को था जब किसी ने इसका बाजू खींच कर अपनी तरफ किया था। वो नसरीन बेगम थी जिनकी नजर नीचे कुछ देख रही थी। कबीर ने इनकी नजरों का ताक़ुब किया तो एक छोटा सा सांप इसकी पंडलियों के गिर्द बल खाने में मसरूफ था। कबीर का ध्यान इस तरफ हुआ, वो अपने पाँव जोर जोर से जमीन पर छटकने लगा जिससे सांप तेजी से वहां से भाग खड़ा हुआ, मगर इसी दौरान वो बस से चल पड़ी थी, बल्कि मंजर से ऐसे गायब हुई जैसे कभी थी ही नहीं। नसीम बेगम कबीर का पीला पड़ता चेहरा देखकर काफी परेशान हो गई थी। वो इसे हाथ से पकड़कर गाड़ी में ले आई थी, इसे पीने के लिए पानी दिया और कुछ वक्त इसे नॉर्मल होने के लिए दिया। 10 मिनट ऐसे ही गुजर गए। अम्मी मैं घर जाते ही शहर फोन करता हूँ, मैं यहाँ नहीं रह सकता, आप जानती हैं मैं महीना महीना अकेला सुनसान जंगलों में फैमिली के बगैर तनहा रहा हूँ, मगर कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ जैसे इस जंगल में दाखिल होने से लेकर अब तक मैं कर रहा हूँ वो कि मैं अकेला भी नहीं हूँ। कबीर का लहजा टूटा हुआ था। तुम्हें जैसे ठीक लगे करो बेटा, मुझे तो तभी शक हुआ था जब उन्होंने तुम्हें यहाँ तबादले की दुगनी तनख्वाह की ऑफर की थी। मैं तो बस तुम्हारी खुशी में खामोश हो गई थी। नसीम बेगम ने भी अपना दिल हल्का किया था। अम्मी आप ये बात ज़ैनब को ना बताइएगा कि मैं यहाँ ज़्यादा तनख्वाह देकर आए हूँ, वरना वो क्या सोचेगी मेरे बारे में। कबीर ने राजदारी से कहा था जैसे वो यही मौजूद हो, वो इन्हें सुन लेगी। माँ ने महज सर हिलाकर से तसल्ली दी थी। चले घर चलते हैं, ज़ैनब अकेली है, डर ना गई हो? कबीर ने गाड़ी स्टार्ट करते हुए कहा था। वो घर आए तो एक नया झटकन का मुंतजिर था। किचन मुकम्मल साफ सुथरा था और ज़ैनब वहाँ मौजूद नहीं थी, जबकि चूल्हे पर मौजूद खाना हल्की आंच पर पक रहा था। ज़ैनब, कबीर ने बुलंद आवाज में से पुकारा था, मगर कोई जवाब ना पाकर वो भागा भागा इसे हर कमरे में ढूंढ रहा था। एक कमरे के वॉशरूम में नल चलने की आवाज़ से वो मुतमिन हुआ था, वो यहाँ मौजूद है। वो तकरीबन गिरते हुए माँ के पास पड़े सोफे पर बैठ गया था। इतने में ज़ैनब आती दिखाई दी जो काफ़ी फ्रेश और खुश लग रही थी। आगे आप लोग चले, हाथ धो ले, फिर मैं खाना लगा देती हूँ। मैं तो नहाकर बहुत अच्छा महसूस कर रही हूँ। सफ़र की सारी थकान मानो पानी के साथ ही बह गई है। वो बालों को तौली में रगड़ती किचन में चली आई थी, जबकि वो दोनों माँ बेटे से इतना पुरसकून देखकर एक दूसरे को देख रहे थे। नसरीन बेगम हाथ धोने उठी थी, जबकि कबीर ज़ैनब के पीछे किचन में आ गया था, जहाँ वो राशन कैबिनेट में रख रही थी। ज़रूरत के बर्तन भी वो तरतीब दे चुकी थी, वो शहर से साथ लाई थी। इससे पहले कि वो इसके मुतालिक कुछ पूछता, उल्टा ज़ैनब के सवाल ने इसे हैरान कर दिया था। कभी जब आपने जाते ही सामान भिजवा दिया था तो फिर इतनी देर कहाँ लगा दी? ज़ैनब के अकेलेपन की ज़रा फिक्र ना हुई तुमको? ज़ैनब
शायद से इसका हाथ पकड़ कर मुस्कुराती हुई प्यार से पूछ रही थी। कबीर को इस ड्राइवर का कहका सुनाई दिया था। ज़ैनब की मुस्कुराहट इसे खौफजदा करने लगी थी। इसने इसका हाथ झटक कर चेहरे पर आता पसीना साफ किया था। क्या बकवास कर रही है ज़ैनब, कौन सा आदमी, कैसा राशन? इसने सारा गुस्सा एक ही जुमले में स्मोक पर उतार दिया था। ये सब। ज़ैनब ने किचन की खिड़की के बाहर इशारा किया था, जहाँ अच्छी खासी मिकदार में किचन के खुशक लौज़मात मौजूद थे, जिसमें आटा, चावल, दालें शामिल थी। आप इस तरह हैरान क्यों हो रही हैं कबीर? वो बंदा मुकामी आदमी था। इसका कहना था कि इसको शहर से हदायत मिली थी कि वो ये सब लेकर यहाँ पहुँचा दे। वो ये सब शहर से ही लाया था, क्योंकि यहाँ के लोग भी सब शहर से ही लाते हैं। इनके पास इतने पैसे नहीं है कि कोई यहाँ दुकान खोल सके। और ये रहा इस सब का बिल। ज़ैनब ने इसके हाथ में बिल थमाते अब खाने के पीछे चूल्हा बुझा रही थी। अच्छा, कहाँ गया है वो अब? कबीर आटे की बोरी उठाकर अंदर लाता हुआ पूछ रहा था। कह रहा था कि रात तक आ जाऊंगा काम पर, मैं खाना लगा रही हूँ। और हाँ, फ्रिज भी रखवा गया है। कह रहा था कि बाकी हर सामान था, बस यही नहीं था। वो अब सालन डूंगे में उडेल रही थी। अब वो तीनों खामोशी से खाना खा रहे थे। दाल तो बहुत मज़े की बनी है यार, और डाल के दो। कबीर ने प्लेट ज़ैनब की तरफ खसकाई थी। नसरीन बेगम की रग़बत भी इसके मज़े का पता बता रही थी। इस वक्त शाम का वक्त था। ज़ैनब डब्बे के दूध से चाय बनाकर लाई थी। कबीर, मैंने सुबह के लिए आपकी सारी तैयारी कर दी है। क्या टाइमिंग है वो बता दें, मैं इस हिसाब से अलार्म लगा दूँ? वो चाय मेज़ पर रखती हुई पूछ रही थी। 8 बजे तक निकलूंगा। कबीर मोबाइल में मगन मसरूफ सा बोला था। चले कबीर, बाहर लॉन में चलकर चाय पीते हैं। बरसों बाद मेरी बड़े घर की ख्वाहिश पूरी हुई है। ज़ैनब अपना कप उठाती मोहब्बत से बोली थी। नहीं, तुम जाओ, मैं इधर अम्मी के साथ ही चाय पीना चाहता हूँ। कबीर का जवाब सुनकर नसरीन बेगम के चेहरे पर इत्मीनान आया था। ज़ैनब एक नज़र दोनों पर डालकर बाहर आ गई थी, जहाँ सुबह की बारिश की वजह से ठंडक और नमी सी थी। जमीन की मिट्टी काली रंगत ज्यादा बारिश का पता दे रही थी। वो वॉक करती हुई चाय पी रही थी जब इसे दीवार के साथ लगे घने पौधों में सरसराहट सुनाई दी थी। वो चाय का आखिरी घूंट उडेलती कप टेबल पर रखकर इस जगह पर आई थी, मगर अब वो आवाज रुक चुकी थी। रात के 1 बज रहे थे। ज़ैनब की आंख शदीद प्यास से खुल गई थी। वो किचन में फ्रिज से पानी लेने आई थी। बाहर का मौसम काफी अच्छा था। लॉन में लगे फूलों की खुशबू अंदर तक घर को महका रही थी। वो टीवी लॉन्च में बनी बड़ी बड़ी खिड़कियों में खड़ी हो गई थी, जो फुल वक्त पर्दों से आ रही थी। कितना खूबसूरत मंजर है ये, क्या रात इतनी हसीन हुआ करती है। वो ऊपर पूरा चांद, नीचे ठंडी हवा, खूबसूरत फूल। वो पानी का गिलास हाथ में लिए किसी ट्रांस में चलती हुई बाहर आ गई थी। ऐसा लग रहा था कि कोई कशिश से वहां से खींच लाई है। वो मगज सी आसमान को देख रही थी जब इसे अपने पीछे कोई खड़ा महसूस हुआ था। ज़ैनब के दिल की धड़कन किसी अनजाने खौफ की वजह से बेतरतीब हुई थी। वो गैर आदि तौर पर आयत कुर्सी पड़ने लगी थी। सारी हिम्मत जुटाकर उसने पीछे देखा था। एक बहुत बड़ा और मोटा सांप तेजी से दरख्तों में गुम हो गया था। वो कांपती हुई अंदर को भागी थी और अपने कमरे में जाकर लेट गई थी। कबीर को उठाती हूँ, नहीं वो मुझे ही डांट देंगे कि इस वक्त बाहर क्यों गई थी अकेली। वो सांप इतना ताकतवर था, आसानी से मुझे दबोच सकता था। फिर मुझे देखकर भागा क्यों? सांप भी भला डरा करते हैं किसी से? सवालों की बुझारत थी जो ज़ैनब के सर में दर्द करने लगी थी। फिर न जाने कब इसकी आंख लगी और अलार्म बजने पर भी ना खुल सकी। वो उठी तो दिन के 10 बज रहे थे। दिन चढ़ चुका था। कबीर ड्यूटी पर जा चुका था बिना नाश्ता किए। और मेरे अल्लाह, कबीर खाली पेट ही चले गए। अब क्या होगा? वो तो मुझसे बात नहीं करेंगे। अब मैं इतनी लापरवाही कैसे बरत सकती हूँ आखिर? और नमाज भी गई। वो बालों का जोड़ा बनाती उठकर बैठ गई थी। उठ ही गई हो तो नाश्ता बना दो मुझे। बेटा तो मेरा भूखा बेच ही चुकी हो तुम। नसरीन बेगम दरवाजे में खड़ी आग निकालती हुई बोली थी। जी अम्मी। वो जल्दी से वॉशरूम में हाथ मुंह धोकर किचन में आ गई थी। लगभग 15 मिनट में नाश्ता नसरीन के सामने रखकर वो अब दोपहर के खाने के बारे में सोच रही थी जब वही मुकामी आदमी गेट से अंदर आता दिखाई दिया था। ये एक दरमियानी उम्र का आदमी था, जिसका रंग सांवला मगर पुरकशिश था। ज़ैनब बर्तन धो रही थी जब इसने किचन की खिड़की से इसे अंदर आता देखा था। इसके हाथ में दूध की बोतलें थी। अस्सलाम वालेकुम, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ बेगम साहिबा? वो अब दरवाजे में खड़ा नसरीन बेगम से टीवी लॉन्च पे आने की इजाज़त तलब कर रहा था। हाँ, मगर तुम कौन हो? वो पराठे से इंसाफ करती ऊपर से चाय का घूंट भरती हुई भारी आवाज़ में बोली थी। अम्मी, ये वही हैं जो कल ये सारा सामान लाए थे। इतने में ज़ैनब की जैसे बोली थी। अच्छा अच्छा, आ जाओ अंदर। इन बोतलों में क्या है? नसरीन बेगम ने पूछा था। ये दूध है माँ जी, मेरे घर की भैंसों का। सोचा दूध का मसला हो रहा होगा आप लोगों को, तो रोज आते हुए लेता आया करूंगा। क्या मैं ये किचन में रख दूं? वो आजिज़ी से पूछ रहा था। हाँ रख दो कबीर, महीना पूरा हो जाने पर पैसे दे दिया करेगा। वो चाय का आखिरी घूंट भरकर पराठे का तेल अपने हाथों पर मलती हुई बोली थी। ये बर्तन भी ले जाओ और बताओ क्या क्या काम करोगे यहाँ, मतलब किस किस काम के लिए तुम्हें यहाँ भेजा गया है? वो खोजती नजरों से अब सरता पेरिस का जायजा ले रही थी। पहली बात है, मैं इसे दूध के पैसे नहीं लूंगा। बहुत करम है, अल्लाह का खुला दूध देती है मेरी भैंसें, बच जाता है रोज। दूसरी बात है, मैं हर काम कर लेता हूँ, वो सारे काम जो एक औरत करती है वो, और वो सारे काम जो एक मर्द करना जानता है। वो इतना कहकर किचन में चला आया था, जहाँ ज़ैनब दोपहर के लिए कुछ सोच रही थी। ये दूध मैं उबाल लेता हूँ। वो बिजली की तेजी से दूध उबालने में लग गया था। दोपहर का खाना मैं बना लूंगा, आप फिक्र ना करें। वो ज़ैनब को बिना देखे काम में मगन बोला था। मगर क्या बनाओगे?
یہ شکار کا گوشت وہ اس کی طرف بڑا سا شوپر کرتا ہوا مسکرایا تھا۔ اس دوران زینب کی نظر پہلی بار اس کی آنکھوں پر پڑی تھی جو بہت خوبصورت اور پرکشش تھی۔ وہ بالکل بھی عام نہیں تھی۔ وہ کس رنگ کی ہیں اس بات کا اندازہ لگانا ناممکن نہیں تھا۔ کبھی سبز لگتی تو کبھی نیلی، کبھی کالی لگتی تو کبھی براؤن۔ وہ بس اس کی آنکھوں کا رنگ کھوج رہی تھی۔ وہ کیا بول رہا ہے کان وہ کیا بول رہا ہے وہ کب سن رہی تھی کان وہ سن کب رہے تھے زینب؟ آخر نسرین بیگم کی پکار نے اس کھوج کو منتشر کیا تھا۔ آ رہی ہوں، وہ جلدی سے بلند آواز میں بولی تھی۔ تمہارا نام کیا ہے؟ وہ اجازت بنا پوچھے نہیں رہ پائی تھی سلطان۔ وہ گہری مسکراہٹ لیے بولا تھا، یہ جنگل کی کٹائی کب سے ہو رہی ہے؟ یہ تو غیر قانونی ہے نا، کیا آپ لوگ نہیں جانتے؟ کبیر کو آج پہلے دن ہی سختی سے پیش آنا پڑا تھا۔ وہ جیسے ہی آفس آیا تو بہت سے مسائل کو اپنے منظر پایا تھا جو عرصے سے کسی کی مدد چاہتے تھے۔ اس جنگل میں پائے جانے والے درخت بہت نایاب ہونے کی وجہ سے حکومت نے ان کی کٹائی مکمل طور پر قانونی جرم قرار دیتی تھی، مگر باوجود اس کے کہ اس جگہ لوگ اس فعل میں ملوث نظر آ رہے تھے۔ کبیر نے یہ سوال کوئی 10ویں بار دہرایا تھا مگر وہ آدمی خاموشی سے اپنا کام کر رہے تھے، گویا وہ کبیر کو سن ہی نہیں رہے ہو۔ آخر کبیر تنگ آ کر واپس آفس میں آ کر بیٹھ گیا تھا۔ کہاں پھنس گیا ہوں؟ وہ بڑبڑایا تھا، کسی مقامی کو ساتھ لے کر چلتا، ہو سکتا ہے یہ لوگ میری زبان ہی نہ جانتے ہوں۔ وہ آفس سے باہر آ چکا تھا، اب اس کا رخ آبادی کی طرف تھا جس کا سراغ اس نے آفس میں پڑے نقشے سے لگایا تھا۔ آبادی میں داخل ہوتے ہی ایک عجیب سی بو نے کبیر کا استقبال کیا تھا۔ وہ منہ پر رومال رکھے ایک گھر کے دروازے کے باہر کھڑا ہوا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ نوک کرتا ایک بچہ دروازے سے باہر آیا تھا جو فقط نکر نما کپڑے کا رومال لپیٹے ہوئے تھا۔ بیٹا کسی بڑے کو بلا کر لاؤ۔ کبیر اسے اتنا کہہ کر اب موبائل پر وقت دیکھ رہا تھا جو دوپہر کے 3 بجا رہے تھے۔ وہ بچہ کچھ دیر اسے حیرانگی سے دیکھتا رہا، پھر بھاگ کر اندر چلا گیا۔ کبیر کو وہاں کھڑے آدھا گھنٹہ ہونے کو تھا مگر وہ واپس نہ آیا۔ آخر تنگ آ کے اس نے دروازہ تھوڑا سا کھول کر اندر جھانکا جہاں ہر جگہ مٹی کے سراغ تھے۔ ایسا لگ رہا تھا وہ بل ہے جو چار دیواری میں بنائے گئے ہیں۔ کبیر دروازہ مکمل کھول کر اندر آ چکا تھا، اب وہ بچہ کہیں نہیں تھا۔ اندر آ کر وہ وہی بو کا احساس زور پکڑ چکا تھا۔ اس سے پہلے کہ کبیر کو کہہ آتی وہ جلدی سے باہر آ گیا تھا۔ وہ جیسے ہی باہر آیا وہاں سے 2 گھر چھوڑ کر سانس بحال کرنے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ کبیر گھٹنوں پر ہاتھ رکھے منہ میں انگلی ڈال کر کیا کرنا چاہتا تھا کیونکہ وہ بو اس کی سانس کی نالی میں اٹک کر اس کا سانس روکے ہوئے تھا۔ آخر وہ اس عمل میں کامیاب ہو گیا۔ اس کی آنکھیں لال ہو چکی تھیں، وہ بس اب گھر جانا چاہتا تھا۔ سانس بحال ہوتے ہی اس نے جیسے ہی واپسی کا راستہ لیا وہ وہی بچہ جگٹا کے اسی دروازے میں کھڑا دیکھ رہا تھا۔ کبیر کو اس بچے سے خوف محسوس ہوا تھا۔ اس نے نہ آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا، اندھا دھند بھاگنے لگ گیا تھا یہاں تک اس کے حواسوں نے کام چھوڑ دیا تھا۔ وہ اس دنیا سے بیگانہ ہو گیا تھا۔ کون ہو تم؟ کوئی تھا جو کبیر کے چہرے پر پانی کے چھینٹے مار سے ہوش کی دنیا میں واپس لا چکا تھا، مگر وہ جو کوئی بھی تھا دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ کبیر آنکھیں ملتا ہوا اٹھ بیٹھ گیا تھا۔ گھوپ اندھیرا ہونے کی وجہ سے جگہ سمجھ سے باہر تھی۔ طرح طرح کے جنگلی جانوروں کی آوازیں ماحول کو پرسرار بنائے ہوئے تھی۔ اس نے ہاتھوں کی مدد سے جگہ کو ٹٹولنا شروع کیا تھا۔ ہاتھ بار بار چھوٹی چھوٹی دیواروں سے ٹکرا رہے تھے مگر وہ کیا تھی یہ چیز ناقابل فہم تھی۔ اس نے جلدی سے موبائل نکالا اور اس کی روشنی میں اس جگہ کو جانا چاہا مگر وہ گھنے جنگل کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ جو دیوار کے اس کے ہاتھوں کو محسوس ہو رہی تھی وہ تو وہاں تھی ہی نہیں۔ موبائل پر گھڑی رات کے 10 بجا رہی تھی۔ آخر گرتا پڑتا وہ چلتا رہا اور اس سے گھر کا گیٹ نظر آیا۔ کبیر، زینب اور نسرین بیگم جو گیٹ پر اس کے منتظر تھی اس کو یوں بڑکھلایا ہوا دیکھ کر بھاگ کر اس کی طرف آئی تھی۔ امی یہ جگہ بہت عجیب ہے زینب، ہم کل صبح یہاں سے چلے جائیں گے۔ یہ وہ واحد جملہ تھا جو وہ بند آنکھوں سے مسلسل ادا کر رہا تھا۔ وہ دونوں بہت مشکل سے کبیر کو اندر کمرے میں لے آئی تھی۔ وہ بری طرح ڈرا ہوا تھا۔ نسرین بیگم کی ہوائیاں اڑی ہوئی تھی، ان کی خود کی طبیعت خراب ہو رہی تھی۔ وہ مسلسل ٹھنڈے پسینے صاف کر رہی تھی۔ بیگم صاحبہ خیریت ہے؟ آپ بہت پریشان لگ رہی ہیں۔ سلطان جو ابھی بھی اپنے گھر کا چکر لگا کر رات کے لیے آیا تھا، زینب کو کچن کی طرف بھاگتا ہوا دیکھ کر پوچھا تھا۔ وہ کبیر کی طبیعت خراب ہے، جب سے آئے ہیں عجیب باتیں کر رہی ہیں۔ آپ آؤ میرے ساتھ، دیکھ کر بتائیں کہ کیا وجہ ہوگی۔ کہہ رہے ہیں کہ آج وہ بستی گئے تھے۔ زینب کا پانی کا گلاس بڑھتی ہوئی پریشانی سے بولی تھی۔ وہ اس بات میں سہلاتا اندر آیا تھا۔ امی یہاں بہت عجیب ہے سب، ایسا لگتا ہے یہاں کوئی انسان نہیں رہا کبھی۔ شاید کبیر ماں کا ہاتھ پکڑے خوفزدہ سا بول رہا تھا۔ سلام صاحب، میرا نام سلطان ہے، مجھے آپ کی خدمت کے لیے یہاں شہر والوں نے تعینات کیا ہے۔ میں آپ کے سب مسئلے حل کرنے میں آپ کی مدد کروں گا۔ میں کل آپ کے ساتھ بستی جاؤں گا۔ آپ ان لوگوں کو نہیں جانتے، یہ غیر مقامی دوست کے بھی دشمن اور مقامی دشمن بھی ہوں تو اس کو غیر مقامی پر ترجیح دیتے ہیں۔ میں ان تک آپ کی بات اپنے طریقے سے پہنچاؤں گا۔ کبھی جو پہلی ملاقات میں اس شخص کی خلوص پر حیران تھا، اس نان سٹاپ ہمدردی پر فقط خاموشی سے صورتحال بھانپنے کی کوشش کر رہا تھا۔ معاف کیجیے گا صاحب، میں شاید زیادہ ہی کچھ جذباتی ہو گیا۔ اگر آپ کی اجازت ہو تو میں آپ کی مدد کے لیے تیار ہوں۔
سلطان کبیر کی خاموشی پر شرمندہ ہوا تھا۔ نہیں ٹھیک ہے، صبح ساتھ چلنا میرے، بلکہ تمہاری باتوں سے تو میرا دل کافی بہتر محسوس ہو رہا ہے۔ مجھے خوشی ہوئی تم سے مل کر۔ سلطان کبیر نے سلطان کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا تھا، جسے سلطان نے گرم جوشی سے تھام لیا تھا۔ چلو بھی زینب، کھانا لاؤ، بہت بھوک لگی ہے، کیا بنا ہے؟ اب کبیر عام انداز سے زینب سے مخاطب ہوا تھا۔ ارے صاحب، میں آپ کی خدمت کے لیے یہاں بھیجا گیا ہوں، میں لاتا ہوں کھانا۔ میں نے ہی شکار کا گوشت پکایا تھا دن میں ابھی گرم۔ شکار کا گوشت؟ میں فارسٹ آفیسر ہو کر خود شکار کا گوشت کیسے کھا سکتا ہوں؟ زینب، کیا تم نہیں جانتی یہ بات؟ کبیر چلایا تھا، جس پر وہاں موجود سب لوگ حیران ہو گئے تھے۔ میرا کام جنگلات اور اس کے چرند پرند کی بقا کا ہے، اور تم نے میرے کچن میں ہی شکار کا گوشت پکنے دیا۔ وہ اٹھا اور کچن میں جا کر سالن والا برتن اٹھا کر باہر نکل گیا۔ اس نے برتن کو نیچے زمین پر خالی کرنے کی بجائے غصے کی وجہ سے ہوا میں اچھال دیے۔ اس نے دیکھا ہوا میں پکا ہوا گوشت نہیں تھا، بلکہ بہت سے جنگلی حرام پرندے زندہ حالت میں ہوا میں اڑنے لگے۔ وہ خاص آوازیں نکالتے ہوئے ہوا میں چکر کاٹنے لگے۔ وہ تینوں کبیر کے پیچھے باہر آ گئے تھے۔ زینب نے جلدی سے برتن اٹھایا تھا، جس میں کچھ سالن اب بھی موجود تھا۔ سب کی نظریں برتن پر تھی، مگر کبیر اوپر آسمان کی طرف دیکھ رہا تھا، جس کی وجہ سے اس کی ذہنی حالت پر ان تینوں کو شبہ ہونے لگا تھا۔ کون ہو تم سلطان؟ کیوں حرام کا گوشت کھلایا میری ماں اور بیوی کو؟ اب کبیر کا ہاتھ سلطان کے گریبان پر تھا۔ کبیر، میں نے خود گوشت دھویا تھا، وہ حلال پرندے ہی تھے۔ آپ چھوڑیں ان کا گریبان پلیز، اس طرح مزید تماشا مت لگائیں خدا کے لیے۔ اب زینب رونے والی ہو گئی تھی، وہ کبیر کا ہاتھ پکڑے سے اندر کی طرف کھینچ رہی تھی۔ میں تماشا لگا رہا ہوں؟ یہ بڑے بڑے مردار کھانے والے جنگلی پرندے تمہیں حلال لگتے ہیں؟ وہ آسمان کی طرف خوفزدہ نظروں سے دیکھتا ہوا دکھ سے بول رہا تھا۔ کچھ نہیں ہے وہاں کبیر، آخر ہو کیا گیا ہے آپ کو ایک ہی دن میں؟ آپ اتنے چھوٹے دل کے مالک تھے تو نہیں تو کیوں چنا اتنا خطرناک پیشہ؟ آپ اتنے چھوٹے دل کے مالک تھے تو کیوں چنا اتنا خطرناک پیشہ؟ زینب اب باقاعدہ رونے لگی تھی، جبکہ نصیب بیگم پترائی آنکھوں سے دم سدائے یہ سب دیکھ رہی تھی، جبکہ سلطان کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا۔ میں ڈرپوک نہیں ہوں یار۔ کبیر کو اس کے جملے سے ٹھیس پہنچی تھی۔ آخر زینب نے اس کے ہونٹوں پر ہاتھ رکھ کر اسے ہاتھ جوڑ کر اندر آنے پر راضی کیا تھا۔ اب کبیر بالکل خاموش ہو گیا تھا۔ اس نے چپ چاپ بریڈ کے 2 پیس دودھ کے ساتھ زینب کے ہاتھ سے کھا کر نیند کی دوائی لی اور منہ پر ہاتھ رکھ کر آنکھیں موند لی، جبکہ زینب اس کے بالوں میں ہلکے ہاتھ انگلیاں پھیرتی اسے پرسکون کر رہی تھی۔ کچھ ہی دیر میں دوا نے اپنا اثر کیا تھا، کبیر گہری نیند میں جا چکا تھا۔ زینب بے آواز روتی ہوئی اس کا ہاتھ پکڑے بس دیکھ رہی تھی۔ اس کا دل کبیر کو اس طرح بے بس دیکھ کر خون کے آنسو رو رہا تھا۔ اتنے میں آندھی سے کھڑکیاں بجنے لگی تھی۔ وہ جلدی سے اٹھی اور کھڑکیاں بند کرنے لگی۔ نصیب بیگم کے کمرے کی لائٹ اب تک آن تھی، جس کا مطلب تھا وہ ابھی تک جاگ رہی ہیں۔ وہ کھڑکیاں بند کر کے ان کے کمرے کی طرف چل پڑی۔ وہ ابھی 9 کرنے ہی والی تھی کہ اس کی سماعتوں سے جیب آوازیں ٹکرانے لگی۔ ایسا لگ رہا تھا بہت سے لوگ ایک ساتھ غصے میں بول رہے ہیں، مگر ان کی زبانیں سمجھ سے باہر تھیں۔ آنٹی! زینب نے گھبرا کر غیر عادی طور پر کمرے کا دروازہ کھول کر اندر جھانکا تھا۔ اندر نسیم بیگم کرسی پر بیٹھی دروازے کی طرف ٹکٹکی باندھے دیکھ رہی تھی، ایسے جیسے وہ کسی کی منتظر ہو۔ زینب کو دیکھ کر ان کے چہرے پر ناگواری واضح طور پر عیاں تھی۔ انہوں نے فوراً سے آنکھیں بند کر لی تھی۔ اس وقت تمہیں اپنے کمرے میں میرے بیمار بیٹے کے پاس ہونا چاہیے زینب، نہ کہ یہاں میرے سر پر سوار ہونا چاہیے۔ جاؤ یہاں سے۔ وہ بند آنکھوں سے چلا کر بولی تھی، آنٹی آپ کے کمرے سے شور آ رہا تھا تو میں بس آپ کو دیکھنے آئی تھی۔ وہ کمرے میں چاروں طرف دیکھتی ہوئی بول رہی تھی، جس سے روشنی کو دیکھ کر زینب نسیم بیگم کے کمرے کی طرف متوجہ ہوئی تھی۔ اس کا اندر نام و نشان نہیں تھا۔ وہ موم بتی جلائے بیٹھی ہوئی تھی، جبکہ ان کے کمرے کی کھڑکیاں بھی تیز ہوا سے کھل بند ہو کر اچھا خاصا ناگوار شور پیدا کر رہی تھی۔ آنٹی میں کبیر کی وجہ سے بہت پریشان ہوں، آپ سے دلاسا چاہتی ہوں، ہم دونوں کا ان کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ مجھ سے ان کی حالت یہ دیکھی نہیں جا رہی۔ وہ کھڑکی بند کرتی مسلسل بول رہی تھی، ان کا لہجہ دکھ سے لبریز تھا۔ آنٹی بتائیں نا اب کیا ہوگا؟ وہ آخری کھڑکی کا دروازہ بند کرتی ہوئی نصیب بیگم کی طرف دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ نصیب بیگم کی چہرہ ہل رہی تھی، جبکہ وہ وہاں نہیں تھی۔ زینب نے جیسے ہی کھڑکی کی طرف دیکھا، وہ اس میں کھڑی مسکرا رہی تھی، جبکہ ان کی آنکھوں کی پتلیاں سیاہ اور چہرہ جگہ جگہ نیلا تھا۔ زینب نے اپنے دونوں ہاتھ اپنے منہ پر رکھ کر اپنی چیخ روکی تھی، جبکہ اس کی آنکھیں خوف سے لال ہو چکی تھیں۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو اس وقت؟ نصیب بیگم کی آواز سے زینب نے جلدی سے پیچھے دیکھا تھا۔ اب کمرے میں 0 بلب جل رہا تھا اور نصیب بیگم واش روم کے دروازے میں کھڑی تولیے سے ہاتھ سکھا رہی تھی۔ یہاں پر میں روکنا چاہوں گی، یہ ناول تھوڑا سا ہارر نکلا، اور میں اپنے کمرے میں بھی اکیلی ہوں اور میرے کمرے میں بھی 0 کا بلب ہی جل رہا ہے اور کھڑکی بھی کھلی ہوئی ہے۔ خیر، اللہ خیر کرے گا۔ چلو میں آگے بڑھتی ہوں۔ زینب نے کھڑکی کی طرف اشارہ کیا تھا، جو ہوا سے بری طرح سے بج رہی تھی، اور اب وہاں کوئی نہیں تھا۔ تم کبیر کی وجہ سے بہت ڈسٹرب لگ رہی ہو، جاؤ سو جا۔ زینب بھی سونے لگی ہوں زینب میں بھی سونے لگی ہوں، صبح کرتے ہیں کچھ۔ وہ اپنا بستر ٹھیک کرتی ہوئی بولی تھی، جی امی۔ زینب مشکل اتنا ہی بول سکی تھی۔ وہ کمرے کا دروازہ بند کر کے کچن میں آئی تھی، جہاں کی کھڑکی کھلی تھی اور باہر کا منظر بہت صاف دکھائی دے رہا تھا۔ بجلی تیز تیز چمک رہی تھی، طوفانی بارش ہونے لگی تھی۔ بہت سے سانپ آپس میں گتم گتا تھے۔ ایک بہت بڑا سانپ جو بار بار ان کو الگ کر رہا تھا، آخر ان کے غصے کا شکار ہوا تھا۔ وہ
سام مل کر اسے جگہ جگہ کاٹنے لگے تھے. اس کا خون کڑکتی بجلی میں لال سرخ دور سے ہی نظر آ رہا تھا. وہ سام کو کسی قسم کی مزاحمت کرنے کی بجائے پن پھیلائے زینب کو دیکھ رہا تھا. زینب نے جلدی سے کھڑکی بند کی اور منہ پر دوپٹہ ڈال کر اپنے خوف کی آواز کو دبایا. اپنے کمرے کا رخ جیسے ہی کیا سلطان اس کے آگے کھڑا تھا. سلطان آپ؟ وہ لمبی سانس لے کر گھٹنوں کے بل بیٹھ کر خود کو نرم کرنے لگی. میں تھک گئی ہوں. آپ صبح کبیر کی مدد ضرور کیجیے گا پلیز. وہ لمبے لمبے سانس لیتی بند آنکھوں سے بول رہی تھی جس کے جواب میں کسی نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا تھا. مگر اس لمس سے اسے بے چینی ہوئی تھی. اس نے گھبرا کر آنکھیں کھول دی تھی. وہاں کوئی نہیں تھا. وہ اب برستی بارش میں گیٹ کے ساتھ بنے گارڈ روم کی طرف آئی تھی جہاں سلطان ہاتھ میں بندوق پکڑے گرم چادر اوڑے گہری نیند سو رہا تھا. ایک دم زینب کو شدید خوف کا احساس ہوا تھا. وہ دل منہ میں دبائے اپنے کمرے کی طرف بھاگی تھی. بارش اب بھی بہت تیز تھی. رات کے 2 بج رہے تھے. وہ کمرے میں کبیر کے ساتھ چپ کر آنکھیں موند گئی تھی. وہ دوائی کے ذریعے سے دھت پرسکون نیند سو رہا تھا. اماں میں نے بھی شہر جانا ہے اس بار تیرے ساتھ. فینو نے گندی سی گڑیا کے پاس آتے ہوئے باپ سے محبت اور مان میں اٹی ہوئی فرمائش کی تھی. نہیں میری دھی، یہ شہر والے بہت نفرت کرتے ہیں ہم سے اور فوراً ہمیں مار دیا کرتے ہیں. تم ابھی بہت چھوٹی ہو، خود کو کنٹرول نہیں کر سکتی. اگر تم ادھر اپنی اصلی شکل میں آ گے تو اسی وقت لاٹھیوں سے کچل کر مار دی جاؤ گی. یہ شکتی بہت مشکل سے ملتی ہے ورنہ زیادہ تر بستی کے سانپوں کو خود پر کوئی اختیار نہیں ہے. وہ کب انسان اور کب سانپ بن جاتے ہیں وہ یہ خود بھی جان نہیں پاتے. یہ جنگل وہ واحد جگہ ہے جہاں کا ہر جاندار دونوں شکل میں آ کر آزادی سے زندگی جی سکتا ہے ورنہ اللہ کی اس پوری کائنات میں ایسا کوئی ٹھکانہ نہیں جہاں ہم جیسوں کا رہنا ممکن ہو. وہ خوشی اور بے بسی کے ملے جلے جذبات لیے بولا تھا. مگر ابا اگر کبھی ایسا ہوا کہ یہاں بھی کوئی انسان آ گیا تو پھر کیا وہ ہمیں مار دے گا؟ فینو کا خدشہ فطری تھا. ایسا کبھی نہیں ہوگا بیٹا، میرے رب تو سب جانتا ہے نا کہ ہم بے بس مخلوق ہیں. فقیر کے جواب میں تسلی نام کا کچھ نہیں تھا. یہ فقط لفظی جواب تھا. ابا جب ہم بھی انسان بن سکتے ہیں تو وہ اور ہم برابر کیوں نہیں ہیں؟ ہم بھی طاقتور ہیں. پھر وہ مسکرائی تھی جس پر فقیرے نے خالی آنکھوں سے اسے دیکھا تھا. ابا تو پریشان ہی ہو گیا، چل نہیں جاتی تیرے ساتھ؟ فینو سے باپ کا یوں پریشان ہونا برداشت نہیں ہوا تھا. وہ گڑیا چھوڑ کر اس کے کندھے دبانے لگی تھی. تیری ماں بھی ایسی ہی باتیں کرتی تھی، میں نے بہت سمجھایا تھا مگر ایک نہ مانی آخر چڑھ گئی. ظالم انسان کی ہتھے مار دیا. فقیرے کی آنکھیں تکلیف سے لال ہو گئی تھی. ابا میں اپنی ماں کا بدلہ ضرور لوں گی، بس تو مجھے بڑا ہونے دے. فینو کے لہجے میں انتقام کا عنصر واضح تھا. ایسا کبھی مت کرنا پتر ورنہ بستی سے سردار ہمیں نکال دے گا. ہم اس کی اجازت کے بغیر کسی انسان کو نہیں ڈس سکتے نہ ہی کھا سکتے ہیں. اللہ نے جو ہمیں صلاحیت دے رکھی ہے اس کے تقاضے بہت بھاری ہیں. جس دن ہم نے اس کی لاڈلی مخلوق کی برابری کی ہماری قوم نست نبود ہو جائے گی اور یہ سردار کبھی نہیں ہونے دے سکتا. فکرے نے بیٹی کی اصلاح ایک ہی جملے میں کی تھی. اچھا ابا میں باہر کھیلنے جا رہی ہوں، وہ کہہ کر باہر آ گئی تھی جہاں تعمیراتی سامان سے لدے ٹرک سے جنگل کی طرف جاتے نظر آ رہے تھے. زینب کی آنکھ کھلی تو کبیر کو پاس ہی سر پر ہاتھ رکھے بیٹھا پایا. وہ پریشان تھا. کبیر آپ نہا لیں، جس سے آپ بہتر محسوس کریں گے. میں مزید مزیدار ناشتہ بنا کر لاتی ہوں. زینب بال کچن میں مقید کرتی ہوئی اٹھ گئی تھی. منہ ہاتھ دھو کر وہ کچن میں آ گئی تھی. سلطان صحن میں رات کی آندھی کی وجہ سے جو پتوں کا کوڑا تھا اسے جھاڑو سے سمیٹنے میں مصروف تھا. زینب کو جاگتا دیکھ کر اس نے اپنا کام جلدی سے مکمل کیا. کچن میں آ گیا. زینب بیگم صاحبہ، کبیر صاحب کی طبیعت اب کیسی ہے؟ سلطان پھر سے چائے کا دودھ نکالتا ہوا پوچھ رہا تھا. پریشان ہے بہت سلطان، میں ان کو ناشتہ دے دوں پھر آپ ان کے ساتھ چلے جائیں، شاید حالات کچھ سمجھ میں آنے لگے. اور ہاں میں ناشتہ بنا لوں گی، آپ کوئی اور کام دیکھ لیں. زینب نے اس کے ہاتھ سے دودھ کا جگ لیتے ہوئے نرمی سے کہا تھا. جی بہتر. صحن میں ایک سانپ مرا پڑا ہے، شاید رات طوفان کی زد میں آ گیا. میں اس کو دفنا کر آتا ہوں ورنہ بو الگ پھیلے گی اور چیل کوے الگ جمع ہو جائیں گے. سلطان اتنا کہہ کر نکل گیا مگر زینب جو رات کے پورے منظر کو خواب سمجھ کر بھول گئی تھی، سانپ کا ذکر سن کر پھر سے اس کی ریڑھ کی ہڈی میں ٹھنڈ سی لگی تھی. وہ چائے میں ڈوگا مارتی ہوئی سلطان کو صحن میں سانپ کو ڈنڈے سے باہر کی طرف لے جاتے دیکھ رہی تھی. یہ انہی میں سے تھا جو رات کو آپس میں الجھے ہوئے تھے. اس کا مطلب وہ ہوا وہ سب خواب نہیں حقیقت تھا. یا اللہ خیر کر، میرے شوہر کو اپنے زمان میں رکھنا. وہ سلطان کو دیکھتی ہوئی مسلسل کبیر کے حق میں دعا مانگ رہی تھی. وہ ناشتہ لگا کر کبیر کو بلانے کمرے تک پہنچی تھی جب کبیر کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی تھی. وہ بہت آسا سے کسی سے بات کر رہا تھا. پلیز اس بار کچھ کر دیں، پھر نہیں کہوں گا. اس کے بعد کبیر کی آواز آنا بند ہوگی. زینب اندر گئی تو کبیر موبائل ہاتھ میں پکڑے پریشان بیٹھا تھا. زینب کو دیکھ کر وہ بنا کچھ کے موبائل ٹیبل پر رکھ کر ناشتے کی میز پر آ کر بیٹھ گیا تھا. زینب نے اس کا موبائل اٹھا کر دیکھا تو اس وقت میں ڈائل اور ریسیو میں کوئی کال نہیں تھی. وہ موبائل رکھ کر باہر آ گئی تھی. کبیر چپ چاپ ناشتہ کر رہا تھا. خلاف معمول اس نے ماں کی گرم جدگی پر کچھ نہیں کہا تھا. زینب سلطان کو کہو میں گاڑی میں اس کا منتظر ہوں. وہ چائے کا آخری گھونٹ بھرتا اٹھ گیا تھا جہاں سلطان پہلے ہی موجود تھا. اب وہ
دونوں گاڑی میں بیٹھ چکے تھے۔ میں آفس ہوا ہوں پھر بستی چلتے ہیں۔ سلطان کبیر نے خاموشی توڑ کر بات کا آغاز کیا تھا۔ صاحب برا نہ مانے تو ایک بات پوچھ سکتا ہوں؟ سلطان نے کبیر کی طرف گہری نظر ڈال کر پوچھا تھا۔ کبیر نے سر کو جنش دے کر اجازت دی تھی۔ آپ نے یہ شعبہ کیوں چنا؟ سوال میں ایک عجیب سا گلا تھا۔ کیا مطلب؟ کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ کھل کر پوچھو۔ کبیر نے گاڑی کو دفتر کی طرف موڑتے ہوئے سلطان کی طرف سے سرسری سا دیکھ کر کہا۔ میرا مطلب بہت واضح ہے کبیر صاحب، آپ نے یہ شعبہ کیوں چنا؟ کیا واقعی آپ کو جنگل اور اس کی مخلوق کی بقا عزیز ہے؟ سلطان نے ہر لفظ بہت وزن سے ادا کیا تھا۔ کبیر نے گاڑی کو بریک لگا کر سلطان کی طرف غور سے دیکھا تھا۔ کچھ وقت ایسے ہی گزرا تھا۔ کون ہو تم اور کیا جانتے ہو میرے بارے میں؟ کس نے بھیجا ہے تمہیں یہاں؟ کبیر کی آواز میں لرزش تھی۔ زینب نصری بیگم کو ناشتے کے لیے کہنی آئی تو ان کو اپنے بستر پر گہری سوچ میں بیٹھا پایا۔ وہ ان کے کمرے کی بند کھڑکیاں کھولنے لگی۔ آنٹی ناشتہ تیار ہے، آپ باہر۔ زینب، کیا جانور بھی انتقام لے سکتے ہیں؟ کیا جیسے فلموں میں دیکھا جاتا ہے ویسے ہی وہ کچھ نہیں بولتے؟ نصری بیگم اٹھ کر زینب کے پاس آ گئی تھی۔ آنٹی، ظلم تو ظلم ہوتا ہے، اسے کون بھول سکتا ہے؟ اور پھر جانوروں کو ہم انسانوں کی طرح جھوٹ بولنا، دھوکہ دینا، سیاست و منافقت تھوڑی آتی ہے۔ وہ تو بس محبت، نفرت، احساس اور ناپسندگی کی زبان سمجھتے ہیں۔ وہ تو بس اپنا کھا کر سو جاتے ہیں، صبح کچھ ملے گا بھی یا نہیں وہ تو یہ سوچ کر ذخیرہ بھی نہیں کرتے جہاں چھت ملے وہی ان کا گھر ہے۔ انسان کی طرح سب ہو کر بھی زیادہ کی دوڑ میں دوسروں کی زمین اور چھت پر نظر نہیں رکھتے۔ اللہ نے ان کو بہت محدود حقوق دیے ہیں جن میں انسان کا بس ان کو جینے دینا ہے۔ بس وہ بے زر سی مخلوق کیا بدلہ لے گی جو اپنے فرائض تک نہیں پورے کروا سکتی؟ انسان ہی اشرف مخلوقات سے۔ زینب نے کھڑکی کا پٹ زور سے بند کرتے نصری بیگم کی طرف دیکھ کر کہا تھا، یہ تو بس اللہ ہی ہے جو کسی انسان کی رسی کھینچ لے اور اس کے ظلم کو لگام ڈال دے۔ ہاں، یہ بات ضرور ہو سکتی ہے کہ تب پتھر بھی بولنے لگے یا پھر اس رسی کی ڈور اللہ اسے جانوروں کے ہاتھ میں دے کر ایسے وسیلہ بنا دے۔ رب تو رب ہے نا، وہ کچھ نہیں بھولتا۔ پھر جانور یاد رکھتے ہیں یا نہیں، اس سے کیا فرق پڑتا ہے آنٹی؟ نصری بیگم کو زینب کی نظروں سے ڈر لگنے لگا تھا۔ وہ گھبرا کر نظر چرا گئی تھی۔ ہاں، ایک سوال کیا کر لیا؟ تم تو لگی پھانسی دینے، مجھے جج ہی بن گئی ہو۔ میں اپنی بات تھوڑی کر رہی ہوں، وہ تو بس ویسے ہی خیال آ گیا، مجھے تو منہ لگا لیا تمہیں۔ وہ تو بس ایسے ہی خیال آ گیا، مجھے تو منہ لگا لیا تمہیں۔ نصری بیگم کے الفاظ واضح طور پر ڈگمگا رہے تھے۔ آنٹی، میرے حساب سے کسی انسان کا ناحق قتل شاید معاف کروانا آسان ہوتا ہے کیونکہ اس کے وارث سے انسان کو لالچ دینا ممکن ہوتا ہے، مگر کسی جانور کا ناحق قتل معاف کروانا ناممکن ہے۔ وجہ جانتی ہیں آپ؟ زینب نصری بیگم کے بہت پاس آ کر ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر شدت سے بولی تھی۔ نصری بیگم نے اسے پیچھے کو دھکا دیا تھا۔ کیا بک رہی ہو زینب؟ وہ اس وقت کوئی چور لگ رہی تھی جس کی چوری پکڑی گئی ہو، کیونکہ جانوروں کا وارث اللہ ہے، اللہ جسے نہ تو کوئی لالچ دیا جا سکتا ہے نہ ہی ڈرایا جانا ممکن ہے، اور وہ کچھ نہیں بولتا۔ جانور اگر ہماری طرح بول نہیں سکتے تو کیا ان کو تکلیف نہیں ہوتی؟ ان کی سانس اور ہماری سانس میں کوئی فرق ہے؟ نہیں نا۔ وہ تو انسان کیوں یہ بات سمجھ کر جانوں کو زیرو نہیں سمجھتا؟ کیوں وہ اپنی 2 اور اس کی 4 ٹانگوں کے غرور میں اس پر ظلم کرتا ہے اور نتیجے سے ڈرتا بھی نہیں ہے؟ حساب ہوگا صاحب ہر ناحق کا قتل کا، پھر وہ چاہے کسی جانور کا ہی کیوں نہ۔ اصل حساب کسی زیرو سے زندگی چھیننے اور اس کی زندگی اجیریں کرنے کا ہوگا، جلد یا بدیر، کیونکہ رب نہیں بولتا۔ زینب چلائی تھی۔ بند کرو اپنی بکواس، آ لینے دو آج کبیر کو، تمہاری زبان کٹواتی ہوں میں۔ نصیر بیگم کی آواز کانپنے لگی تھی جیسے انہوں نے بلند کر کے چھپانے کی ناکام کوشش کی تھی۔ آخر انسان اپنے گناہ پر وقت کی دھول ڈال کر یہ کیوں بھول جاتا ہے کہ دھول مٹی کی وفادار ہوا کرتی ہے اور مٹی بھی ہر بیج اگا کر درخت یا پودا بن جایا کرتا ہے۔ وہ چھپتا نہیں چھپتا وہ گناہ اللہ فاش کرنے پر آئے تو کوئی نہیں چھپا سکا۔ کبھی سنا تم نے نسرین فیاض؟ زینب جنونی انداز میں دوڑی تھی۔ نسرین بیگم ننگے پاؤں باہر بھاگ آئی تھی جہاں زینب پر پرسکون سی بیٹھی ناشتہ کر رہی تھی۔ مطلب اندر جو ہے وہ زینب نہیں؟ نسرین بیگم حواس باختہ کبھی کمرے کی طرف دیکھتی، کبھی ناشتہ کرتی، زینب کو جو مسکرا کر انہیں ناشتے کے لیے بلا رہی تھی۔ آخر ان کا سر بری طرح سے چکرایا اور وہ بے ہوش ہو گئی۔ جنگل کے تمام جانور، چرند پرند، چوپائے اور سانپ جو انسان کی شکل میں رہ رہے تھے وہ اس تمیز سے بہت پریشان تھے کیونکہ انسانوں کی اس بستی میں حیوان کی آمد ہو چکی تھی جسے لالچ میں کچھ نہ دکھائی دیتا نہ سوچتا تھا۔ بہت سی جدید بھاری مشینیں وہاں لائی گئی اور دیکھتے دیکھتے بہت سے قطاوت درخت جن پر سینکڑوں پرندوں کے انڈے، بچے اور گھونسلے تھے، ان کی پرواہ کیے بغیر گرا دیے گئے۔ وہ پرندے اپنی زبان میں التجا کرتے اوپر چکر کاٹ رہے تھے۔ آخر ان میں سے ایک مادہ پرندے نے ہمت پکڑی اور وہ انسانی شکل میں آئی اور ان میں سے ایک آدمی جو ان سب کو ہدایت دیتا تھا اس کے پاس آئی۔ اسلام صاحب، اس کا پیوند زدہ لباس اس کی معاشی حالت کی نمائندگی کر رہا تھا مگر وہ تھی کافی خوبصورت۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام جی جی۔ وہ آفیسر اس پر سرتا پیر نظر ڈال کر دلچسپی سے بولا تھا، یہ جنگل ہمارا ہے، ہمارا سب کچھ ہے صاحب، ہمارے بچوں کی زندگی ان سے جڑی ہے، آپ ان کو کاٹ کر اچھا نہیں کیا، کم سے کم ہم سے پوچھ
بتا دیا ہوتا ہم کوئی اور جگہ دیکھ لیتے، یوں میرے بچے مجھے چھوڑ کر نہ جاتے۔ وہ ہچکی سے رو رہی تھی، میں حکومت کا بندہ ہوں، یہ جنگل حکومت کی ملکیت ہے، مجھے صرف اس کی اجازت درکار ہے یہاں کچھ بھی کرنے کے لیے۔ اور آخری بات، کون سے بچے؟ یہاں تو کوئی بچے نہیں تھے، ورنہ میرے کارکن ان کو ضرور بچا لیتے۔ وہ بدمزگی سے بولا تھا، اگر کوئی آپ کے اس گھر میں جو آپ نے تنکا جوڑ کر بنایا ہو کوئی اس پر اپنی ملکیت کا دعویٰ کر کے آپ کے معصوم بچوں سمیت مسمار کر دے تو آپ کو کیسا لگے گا صاحب؟ وہ دبی دبی آواز میں روتے ہوئے بولے تھے، یہ تو شروعات ہے بی بی، بہت بڑا پروجیکٹ ملا ہے حکومت کو، باہر کی کمپنی سے ہمیں نقشہ بھیجا گیا ہے۔ آخر کیا گناہ تھا ان کا؟ میں ان کو کبھی معاف نہیں کروں گی، میں اپنے رب سے شکایت کروں گی۔ جب ہمیں اختیار نہیں انسان کو ڈسنے کا تو ہم کیوں بے رحمی سے مار دیتا ہے؟ ہم بھی تو اس رب کی مخلوق ہیں، ہم بھی اس کی عبادت کرتے ہیں۔ ممتا تو ہم میں بھی رکھی ہے، اللہ نے ہمیں مار دینے کا حکم تب ہے جب ہم ان کی حدود میں داخل ہوں۔ جنگل تو ہمارے لیے ہے نا، پھر کیوں برباد کیا میرا گھر؟ ہائے اللہ، میرے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے، کتنا یاد کیا ہوگا مجھے۔ وہ بل بل کر رو دی تھی۔ سردار کی آنکھیں بھی اس کی حالت پر نم ہو گئی تھی۔ میں مجبور ہوں، یہی تو آزمائش ہے ہماری، تم لوگ آخر کیوں نہیں سمجھ رہے؟ اللہ نے کسی بھی حالت میں ظلم کرنے کی اجازت نہیں دی ہے۔ اگر تو ہم نے بدلے میں انسان پر ظلم کیا تو اللہ ہمیں ختم کر دے گا۔ یہ جو طاقت ہمیں انسان بن کر رہنے کی دے رکھی ہے نا، یہ بھی چھین لے گا، ہمارا نام و نشان مٹا دے گا، کوئی نہیں رہے گا ہمارا نام لینے والا۔ وہ مجبور سا بول رہا تھا، اس کا لہجہ تھکا ہوا شکستہ تھا۔ سردار، اگر تو مزید ہمارا ذرا برابر بھی نقصان ہوا تو ان میں سے کوئی بھی یہاں سے بچ کر نہیں جائے گا، نسل ان کی تباہ ہوگی۔ ان میں سے ایک بڑی چیل سخت برہمی سے بولی تھی، تم میں سے کسی ایک کی جلد بازی ہم سب کو کڑے امتحان میں ڈال سکتی، بس اتنا یاد رکھو، مجھے وقت دو، میں کرتا ہوں بات اس آفیسر سے۔ سردار نے اڑتے ہوئے یہ کہا تھا جس کا مطلب تھا۔ یہ نشست برخاست ہوئی۔ جنگل کے تمام جانور، چرند پرندے، چوپائے اور سانپ جو انسان کی شکل میں رہ رہے تھے، وہ اس تمیز سے بہت پریشان تھے کیونکہ انسانوں کی اس بستی میں حیوان کی آمد ہو چکی تھی جسے لالچ میں کچھ نہ دکھائی دیتا تھا، نہ سجائی دیتا تھا۔ یہ وہی ہے۔ کہاں گیا؟ وہ ڈر ڈر کی ہچکی سے روتی ہوئی لال آنکھیں ملتی وہاں سے چل دی تھی۔ یہ عورت لگتا ہے پاگل تھی، خود کو جنگلی حیات سمجھ رہی تھی۔ آفیسر اس کو جاتا دیکھ کر خود کلامی میں بڑھایا تھا۔ جنگل کے سارے جاندار، چرند پرندے، چوپائے، کیڑے مکوڑے، ہر طرح کی سانس لیتی مخلوق، ہر نسل کے سانپوں کی ایک بڑی تعداد انسانی شکل میں ایک جگہ پر سردار کے آگے جمع تھے۔ وہ تمام لوگ جن کا اب تک جانی گھر بار کا نقصان ہو چکا تھا، بری طرح سے سر دھن دھن کر کے بین ڈال کر رونے میں مگن تھے۔ وہ اپنے غم میں بے حال تھے۔ سردار ہی ان کی آخری امید تھا جس کی اجازت کے بغیر وہ بس سانس ہی لیا کرتے تھے، ورنہ ہر حکم اس کا مانا جاتا تھا۔ اس انسان بننے کی طاقت کا یہی تقاضا رکھا گیا تھا کہ وہ اس کی حکم عدولی نہ کرے، ورنہ ان سے یہ شکتی واپس لے لی جاتی اور سردار پر ان سب کو قابو رکھنے اور اصل حیوان انسان کو کسی قسم کا نقصان نہ پہنچانے کی بہت بڑی ذمہ داری رکھی گئی تھی، جو اب تک بخوبی نبھا رہا تھا۔ مگر آج کے واقعے کے بعد اسے مزید احسن طریقے سے سب کچھ سنبھالنا تھا، کیونکہ جنگل میں انسان تھوڑے تھے جو اپنے ہی موسم کے لیے چالیں چلتے، اس کی جگہ پر بیٹھنے کے لیے فسادات کرتے۔ وہ تو جانور تھے، جانور جن میں اللہ نے وفا اور اپنے موسم سے محبت سکھائی تھی۔ مگر اب جنگل کے اس پرسکون ماحول میں فتنے یعنی انسان کی آمد ہو چکی تھی، جسے ہمیشہ ہم وزن اور ایک جیسی چیز بھی اپنے ہاتھ میں کم اور دوسروں کے ہاتھ میں زیادہ اور پرکشش لگتی ہے، جسے دوسروں کا سکون اپنی بے سکونی کی وجہ اور دوسروں کی تکلیف اپنی خوشی نظر آتی ہے، جسے دوسروں کی پریشانی اس کے اعمال کا نتیجہ ہو یا اکثر اپنے ساتھ ہونے والے ظلم کی سزا لگتی ہے۔ جبکہ وہی معاملہ اپنی ذات کے ساتھ پیش آ جائے تو وہ تو بس آزمائش ہوا کرتی ہے، کیونکہ اپنی ذات تو فرشتہ ہوتی ہے، اسے کسی کی بد دعا تھوڑی لگ سکتی ہے۔ اس سب میں فقیرے کی بیٹی فینو بھی لاپتہ تھی۔ وہ زندہ تھی یا مار دی گئی تھی یہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ وہ ایک خاص قسم کی ناگن تھی جو نہ صرف خوبصورت اور جوان تھی بلکہ اس کے زہر کو بہت سے زہریلے سانپوں اور دیگر زہریلے جانداروں کا زہر فوری کاٹنے کے لیے بھی انسان استعمال کر سکتا تھا۔ ان حالات میں اس کو زندہ پکڑ کر قید کرنے کی بھی قوی امکانات تھے۔ اس جنگل کے تمام جاندار کسی بھی وقت انسان اور اپنے اصلی روپ میں ڈھل سکتے تھے۔ انسان کا روپ دھارنے کے بعد وہ انسان کی طرح ہی پکا کر کھانا کھاتے، اپنے جسم کے خاص حصوں کو ڈھانپتے۔ تو
तुम सब जानते हो आज सब की तरह मेरे बीवी बच्चे नहीं हैं और इसकी वजह भी मेरी अपनी जिम्मेदारियों के साथ मोहब्बत ही है, लेकिन मैं फिर भी आप सब की तकलीफ महसूस कर सकता हूँ, समझ सकता हूँ, क्योंकि मेरी फैमिली आप सब हो। क्या मुझे इस बात को साबित करने की ज़रूरत है? नहीं सरदार ने सबकी तरफ देखा जो आंसू साफ करते नफ़ी में सर लाते हुए बोले थे, मैं चाहता हूँ कि हम बावजू होकर आपके हुजूर शुक्राने के नौफल पढ़कर इसका शुक्र अदा करें। सरदार की इस बात से सब ने इसकी तरफ ऐसे देखा जैसे इनको इसकी ज़हनी हालत पर शुबा हो, मगर एहतराम का पास रखते हुए वो खामोश रहे। मुझे ये बताते हुए बहुत खुशी महसूस हुई कि इंसान और हैवान की इस दुनिया में अल्लाह की लाडली मखलूक हम है, इंसान नहीं। बेशक खुदा जिसे मोहब्बत करता है इस दुनिया में तंगी और महदूद ख़तरात की आजमाइश से गुजारता है। जहाँ हद महदूद हो वहीं गुनाह की गुंजाइश निकलती है। मजबूरी अक्सर हमें इसकी नाफरमानी से रोक लिया करती है। अगर ये कहा जाए हमारी रस्सी अब भी इसने अपने हाथ में रखी है क्योंकि वो नहीं चाहता कि हम रास्ता भटक जाएं, तो ये कहना ज़्यादा बेहतर होगा। जबकि इंसान ने अपने नफ्स की तस्कीन के लिए आज हमारे घर बार उजाड़ कर जो हरकत की है, इस बात का इशारा कि खुदा इनसे नाराज़ है। यही वजह है कि रब ने इनसे हदायत छीन ली है, नतीजा इसकी इनकी रस्सी छोड़ दी, छूट दे दी या शायद दराज कर दी है, वरना खुदा की मर्जी के बगैर तो पता भी नहीं हिल सकता। फिर ये इंसान क्या समझते हैं ये सब इसने खुद किया। तो आज जब हम मजबूर हैं तो हमें अपनी इस बेबसी में भी इसका शुक्र अदा करना चाहिए, क्योंकि वो सब करने पर कादिर। असल में ये हद हमारे और इस जहन्नुम के दरमियान में है जो दुनिया में बेबसी की लाइन के तौर पर अपने खींच रखी है। सरदार की आंखों में रब से मोहब्बत की सरशारी में आंसू आ गए थे। वो सब हैवान इस बात को पल भर में समझ गए थे सिवाय चंद के, क्योंकि जहाँ नेकी वहाँ शर का होना लाजिम मजलूम हुआ करता है। इससे दामन का बच जाना ही तो कमाल है। सरदार में बच्चों के लिए खुराक लेने गई थी, वापस आए तो मेरा घर मेरे बच्चे सब मर चुके हैं, मैं कैसे सब्र करूं? इस तकलीफ पर शुक्र कैसे अदा करूं? इतना ज़र्फ कहाँ है, कहाँ से लाऊं? एक स्या नागन जो खुद भी जख्मी थी हिचकियों से रोती हुई बोली थी, तो क्या हम भी इंसानों की तरह ज़रा सी तकलीफ पर इस रब से बगावत कर लें? सांस भी जिसकी दी हुई है सांस फरामोश हो जाए, जिस हस्ती के खिलाफ महाज खोलने के लिए शैतान तुम्हें बरगला रहा है, इससे जीतने का दम भी रखते हो तुम लोग? सरदार ने सबका कबीला दुरुस्त करने की आखिरी कोशिश की थी। खून का बदला खून ही हुआ करता है सरदार। इनमें से एक नाग जिसका बेटा उन्होंने कुचल कर मार दिया था, वो सफाके से बोला था, इन लोगों ने जहरीले जदीद स्प्रे की मदद से अनगिनत सांपों जंगली हशात को चंद मिनटों में मौत के घाट उतार दिया था। ये वजह थी कि जंगल का जरा जरा इनके खिलाफ हो चुका था। देखो, इस जंगल के चंद मामूली कीड़ों का जहर ही इनकी मौत की घाट उतार सकता है, मगर हम खुदा की नाफरमानी नहीं कर सकते। फिर इनमें और हमें क्या फ़र्क रह जाएगा? वो भी अपनी ताकत का इस्तेमाल करें और अगर हम भी करेंगे तो सब खत्म हो जाएगा। दोस्तों, हम ऐसा नहीं कर सकते, हम खुदा के आगे मजबूर हैं, इंसान के आगे नहीं। जब बंदा माफ़ करता है तो अल्लाह बेहतरीन बदला ले लिया करता है जुल्म से। ये मेरा ईमान है और वो हमारी मदद करेगा। जल्दी बदीर सरदार अब खड़ा हो गया होकर सबके पास से जा कर बात मुकम्मल कर रहा था। आखिर क्या गुनाह था इनका? मैं इनको कभी माफ़ नहीं करूंगी। मैं रब से शिकायत करूंगी। जब हमें इख्तियार नहीं इंसान को डसने का, तो इंसान क्यों बेरहमी से मार देता है हमें? हम भी तो इस रब की मखलूक हैं, हम भी इसकी इबादत करते हैं। ममता तो हम में भी रखी है अल्लाह ने। हमें मार देने का हुक्म तब है जब हम इनकी हदूद में दाखिल हों। जंगल तो हमारे लिए है ना, तो फिर क्यों बर्बाद किया मेरा घर? हाय अल्लाह, मेरे अल्लाह, छोटे छोटे मासूम बच्चे कितना याद किया होगा मुझे। वो सयान आंगन बिल बिल कर रो रही थी। सरदार की आंखें भी इसकी हालत पर नम हो गई थी। मैं मजबूर हूँ, ये आजमाइश है हमारी, तुम लोगों आखिर समझते क्यों नहीं हो? वो मजबूर सा बोल रहा था, इसका लहजा थका हुआ शिकस्ता था। सरदार, अगर तो मजीद हमारा ज़रा बराबर भी नुकसान हुआ तो इनमें से मैं कोई भी यहाँ से बचकर नहीं जाएगा। नस्ल इनकी भी तबाह होगी। इनमें से एक बड़ी चील सतवर्मी से बोली थी, तुम में से किसी एक ही जल्दबाजी हम सबको कड़े इम्तिहान में डाल सकती है। तुम में से किसी एक ही जल्दबाजी में कड़े इम्तिहान में डाल सकती है। बस इतना याद रखो कि मुझे वक्त दो, मैं करता हूँ बात इस ऑफिसर से। सरदार ने उठते हुए ये कहा था, जिसका मतलब था ये निश्चित बर्खास्त हुई। तुम कहना क्या चाहते हो? सुल्तान कबीर ने ऑफिस से कुछ ही फासले पर गाड़ी रोक दी थी। मैं बस ये पूछना चाहता हूँ कि क्योंकि बाज़ औक़ात हम खुद भी अपनी नीयत से बेखबर होते हैं। हम जो दिखा रहे होते हैं असल में इसके बरक्स चल रहे होते हैं। ऐसा कह लें कि हम अपनी ज़ुबान से बोलकर पहला धोखा अपने ही कानों को दे रहे होते हैं। सुल्तान ने हाँ लफ्ज़ टैटर कर कबीर की आंखों में देकर कहा था। कबीर शशो पंच में फ़कत इसके अल्फाज को हजम करने में मसरूफ़ था। इसके पास इस सवाल का जवाब नहीं था। नहीं तो वो क्या बुरा मानता और क्या कबूल करता? कबीर साहब, ज़रूरी नहीं कि गलती हमने ही की हो और जानबूझकर की हो। बस मेरी बात पर सोचिएगा ज़रूर। आपका ऑफिस आ गया है, आप काम निपटा लें, फिर बस्ती चलते हैं। मैं तब तक एक काम ख़त्म करके आता हूँ। वो बात मुकम्मल करके कबीर को हैरान परेशान छोड़कर गाड़ी से उतर चुका था। कबीर इसके जाने के आधे घंटे तक इसी हालत में इसी सिमत देख रहा था जिस सिमत में वो उतर के गया था। फिर वो ऑफिस आया तो रही सही कसर सामने नजर आने वाले मंजर ने पूरी कर दी। बहुत से सांप इसकी टेबल पर फन फैलाए इसकी तरफ देख रहे थे। वो नक्शा जिसको देखकर इससे गैर कानूनी दरख्तों की कटाई रखवानी थी
वो इस पर डंग मार मार के इसको नीला कर चुके थे। कबीर उल्टे कदमों वहाँ से भागा था। वो जैसे ही वापस आया सुल्तान को गाड़ी के पास अपना मुंतज़िर पाया। जल्दी बैठो। कबीर ने फूलती हुई सांस के साथ गाड़ी स्टार्ट की और वहाँ से भगा दी, जबकि सुल्तान बिना कोई सवाल जवाब या तासुर दिए चुपचाप गाड़ी में बैठ चुका था। कबीर ने थोड़ी आगे जाकर गाड़ी रोकी और वहाँ बहती नदी से पानी पीने के लिए नीचे उतरा। इसे जैसे नदी में हाथ डाला, एक बड़ा सांप इसके हाथ पर लिपट गया। कबीर ने बहुत आवाज़ निकालने की कोशिश की, मगर आवाज़ इसके हलक में ही मुकीद रह गई। सांप ने इसके हाथ पर लिपट कर इसके चेहरे के बहुत पास आकर इसकी आंखों में देने लगा। ऐसा लग रहा है कि वो कुछ कहना चाहता था। बहुत सा वक्त ऐसे ही गुजर गया था। वो सांप बहुत आराम से वहां से उतरकर पानी में गायब हो गया। कबीर ने पानी पिया और नॉर्मल अंदाज में गाड़ी में जाकर बैठ गया। हमने तो बस्ती जाना था ना साहब, फिर आप घर की तरफ गाड़ी क्यों लेकर जा रहे हैं? सुल्तान ने अजीब सी अंदाज में बिना कबीर की तरफ देखते हुए पूछा था। क्योंकि अब इसकी जरूरत नहीं है सुल्तान, सब जान गया हूँ मैं। कबीर ने सुल्तान का चेहरा अपनी तरफ मोड़ते हुए इसकी आंखों में देखकर कहा था, जबकि सुल्तान के चेहरे पर पुरस्कार से मुस्कुराहट थी। अस्सलाम वालेकुम सर, आपका कुछ वक्त दरकार है, क्या आप मेरी बात सुन सकते हैं? सरदार इंसानी रूप में जंगल के इस ऑफिसर के पास आया था जो रात के दोपहर भी अपने टेंट में बैठा नक्शा देखने में मगन था, जिसके हिसाब से वहाँ कटाई करवानी थी। हूँ आ जाओ यार, मौसम देख रहे हो ना कितना खराब हो रहा है। सुबह जाते खैर आओ और बोलो क्या बात है। वो एक नज़र सरदार पर डालकर दोबारा पैसे से नक्शे पर हदबंदी करने में मसरूफ हो गया था। सर यहाँ क्या बनेगा? ये सब दरख्त काट कर सरदार ने बारिश की बूंदों से अपने कपड़े झाड़ते हुए दोस्ताना अंदाज में पूछा था। हुस्न, सुकून और सहूलत का इंतजाम दुनिया देखेगी, ऐसा शिकार बनाएगा चौहान। ऑफिसर को जवाब देने में बहुत मजा आया था। वो ख्यालों में ही बिना सब बनाकर लुत्फानंदोज हो रहा था। हाँ, लेकिन सर आप ये सब मैदानों में भी तो कर सकते हैं ना, वहाँ दरख्त लगाकर। फिर इस तरह जंगल जो कि रब ने जंगली हयात की मलकियत में रखा है, इसमें आकर इनके घर बार उजाड़ कर इस तरह अपना महल तमीर करना मुनासिब तो नहीं लगता, कम से कम मेरे लिहाज से। सरदार ने बाहर होले होले जोर पकड़ दी। बारिश को देखते हुए बाजार आम से अंदाज में अपनी राय दी थी। इंसान के लिए ही अल्लाह ने इस पूरी कायनात को बनाया है, इस पर पहला हक हमारा है। ये जंगली हयात फ़कत इसकी खूबसूरती के लिए बनाई गई है, हुकूक व फ़राइज़ से इसका क्या लेना देना? अफसर के लहजे में चुभन वाज़ा थी। क्यों जंगली हयात सांस नहीं लेते? इंसान की तरह इसकी नस्ल नहीं होती? इनमें माँ बाप औलाद ममता क्या नहीं होता? इंसान की तरह इनका पेड़ नहीं होता? इनको भूख प्यास नहीं लगती? गर्मी सर्दी में घर बार की अकल नहीं होती? आखिर क्या मुख्तलिफ है इंसान और दूसरे जानदार में? सरदार के अल्फाज किसी तीर की तेज आरी की तरह ऑफिसर के दिल को लग गए थे, जिसका असर इसकी लाल आंखों में गुस्से की शक्ल में उभर आया था। जवाब दें, जब अल्लाह ने इंसान को मैदान और इनके लिए जंगल की अलग अलग जगह रख दी है, तो फिर इंसान इनसे इनका घर छीन कर इनको इन्हीं की हदूद में नाहक मारकर जलाकर खौफजदा करके आखिर साबित क्या करना चाहता है? क्या वाकई वो इस सब के बाद भी खुद को अशरफुल मखलूकात समझता है? सरदार ने पहली बार सती से बात की थी। माजी क्या बात है फयाज साहब, आप काफ़ी परेशान लग रहे हैं, कोई मसला है क्या? नसीब बेगम चाय का कप लेकर पास बैठ गई थी। हाँ, इलाके के लोग काम में बहुत रुकावट डाल रहे हैं, दिमाग का दही करके रखा है। वो सर को मसलते कर्ब से बोली थी। क्या धमकियाँ दे रहे? नसीम बेगम ने जगह बदल कर गुस्से से पूछा था। ये समझ लो इंसानियत की पट्टी बांधना चाहते हैं मेरी आंखों पर। वो चाहते हैं कि हम ये मिशन रोक दें और यहाँ से चले जाएं। इसके बाद फयाज चौहान ने सरदार और इस औरत की सारी गुफ्तगू बीवी की गोशो गुजार कर दी। वो इन बीवियों में से हरगिज़ नहीं थी जिन्हें शोहर के दुनिया राहत की फ़िक्र होती, जो अपने मशरों में हलाल हराम और गुनाह सवाब का भी ख्याल रखती है। वो तो एक लालची औरत थी जिसे पैसे से ज़्यादा एक बड़े ऑफिसर की बीवी कहलवाना अजीज था। इनकी तो ऐसी की तैसी कोई ज़रूरत नहीं किसी के मगरमच्छ के आंसू देखकर गुमराह होने की। हमारा भी बेटा है, हमें इसके लिए भी कुछ बनाना है। कल को हम हो ना हो तो क्या मुस्तकबिल है इसका? इस थोड़ी सी सरकारी तनख्वाह में क्या बना सकते हैं आप मेरे कबीर के लिए? वो लड़ने वाले अंदाज में एक बार फिर जगह बदल कर बोली थी। तुम समझने की कोशिश करो, मेरे साथ के लोग इस प्रोजेक्ट से डर के मारे हाथ उठा चुके हैं। काम बंद हो चुका है। इस जंगल में हम अकेले रह गए हैं। मैं क्या करूं? पूरा जंगल कैसे उखाड़ इमारत बनाओ? चौहान ने बेबसी से कहा था। मैं आपके साथ चलती हूँ, हम अपने खर्चे पर मजदूर लाते हैं और दिन रात काम करवा कर इस प्रोजेक्ट को कामयाब बनाते हैं। ये तो और भी अच्छा हुआ, सारा का सारा क्रेडिट आपको ही चला जाएगा, जिंदगी संवर जाएगी हमारी। वो चाय का कप पूरा उंडेल कर खुशी से बोली थी। चलो ठीक है। चौहान फयाज ने फौरन हार मानते हुए हामी भर ली थी। वो दोनों बस्ती में गए जहाँ इस वक्त तमाम सांप इंसानी रूप में थे। गंदे मंदे निकर के नाम पर कपड़ा बांधे नंगे बच्चे बारिश के इंतजार में कच्चे घरों के आगे बैठे मुंह पर हाथ रखे हुए थे, आसमान की तरफ देख रहे थे जो बस आने को थी। इतने में चौहान बीवी समेत वहां पहुंचा था। वो बच्चे हैरानगी से इनको देखकर अंदर भाग गए थे। नसीर ने हल्का सा दरवाजा बजाया और गुरूर से अंदर चली गई। वो घर बहुत से लोगों से भरा हुआ था। ऐसा लग रहा था कि पूरा खानदान एक ही घर में रहता है। वो लोग शायद कोई खुशी मना रहे थे। हर किसी के चेहरे पर तशक्कुर के तासरात थे। आ जाइए, अंदर बैठे। इनमें से एक औरत मोहब्बत से नीचे फटे टाट पर जगह साफ करती हुई बोली थी। नहीं, मैं बैठने नहीं है। ये क्या मेरे मियाँ भी अंदर आ सकते हैं? कुछ बात करनी है हमने आप लोगों से मिलकर। नसीब बेगम ने नाक पर हाथ रखकर इससे नाक ग्वारी का
को ना चाहते हुए भी तासर दे दिया था। जी बिल्कुल, इतने में एक आदमी जल्दी से चौहान को अंदर ले आया था। वो खुश थे कि काम रोक दिया गया है। मजदूर डर के मारे इधर ही सरकारी मशीनरी छोड़कर जा चुके, क्योंकि सरदार ने एक बस्ती का आदमी पेश कर इनको इस बस्ती को मौत की वादी करार दे दिया था। यहाँ पर जिन भूत का साया है वो मेहनत कश मजदूर लोग जिनके पास हारने को बस सांस हुआ करती है, जान बचाकर भाग गए थे। साहब, हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं, आपने काम रोक कर बहुत अच्छा किया। एक आदमी सरशाई से बोला था, देखो मैंने काम नहीं रोका, मैं तुम सबके साथ एक डील करने आया हूँ। तुम लोग इस काम में मेरी मदद करो, मैं वादा करता हूँ मैं तुम लोगों को पक्के घर बनाकर पूरी एक कॉलोनी बनाकर दूंगा जहाँ हर सूरत होगी। चौहान ने पहला पत्ता फेंका था। साहब, अगर कोई आपको आपके अपने ही घर में जगह देने की इजाजत देने की बात करके एहसान जताने की कोशिश करे तो ये ठीक होगा। दूसरा नाग सर नफी में लाता हुआ अफसोस से बोला था, तुम लोग समझते क्यों नहीं हो? आखिर क्या करोगे? इस पूरे जंगल का हमने तो सेहत के लिए इस्तेमाल करना है, इसका तुम लोग तो इतनी सी जगह में भी खुशी खुशी रह रहे हो। चौहान का लहजा तल्ख हुआ था। नहीं, आप जा सकते हैं। इन सब की आंखें गुस्से से लाल हो गई थी। वो इन लोगों के गिर्द दायरा बनाकर बोले थे। वो दोनों फौरन उठकर बाहर आ गए थे। चलो शहर से लाते हैं मजदूर। अब वो शहर की तरफ जा रहे थे। अभी वो बीच रास्ते में थे जब इनको एक आदमी मिला था। फयाज, इससे बात करो, फयाज इससे करो बात, नसीर ने जल्दी से कहा था। चौहान ने इसे सारी बात बताकर अपने साथ और लोगों को लाने को का और भारी रकम देने का लालच दिया, मगर वो आदमी हैरानी से सरनफी में हिलाता रहा। साहब, वो बस्ती नागो की है, वो इंसान और जंगली हयात दोनों बनकर रहते हैं। बेहतर होगा कि आप वहाँ से चले जाएं। कोई तो हल होगा। चौहान ने बीवी की तरफ देखकर बेबसी से पूछा था, जो कम से कम इस आदमी की बात पर किसी सूरत यकीन करने वाली नहीं थी। हाँ, वो बस्ती के सांप रात के पहर 1 से 3 के दरमियान इंसानी शक्ल से चाहकर भी असल शक्ल में नहीं आ सकते और गहरी नींद सोते हैं। अगर इस दौरान इनको किसी तरीके से मार दिया जाए तो इसे जंगल में बाकी हयात का जोर टूट जाएगा और सरदार, जो कि खुद भी एक नाग है, इसको कोई नहीं मानेगा। तो इस तरह वो लोग फिरके में पड़ जाएंगे और आपकी बात मानने वाले भी पैदा हो जाएंगे। वो आदमी मौसम के खतरनाक तेवर देखकर बात मुकम्मल करके हाथ से सलाम करता हुआ वहां से चला गया था। कुछ ही दूर जाकर इसने एक चील की शक्ल अख्तियार कर ली थी, जो सांप की फितरती दुश्मन हुआ करती है। ये वही चील थी जिसे सरदार की बात से सख्त खिलाफ था। वो अपने खानदान के बेरहमी से कत्ल का बदला लेने का बंदोबस्त कर चुकी थी। सही कहते हैं, डरो इस बंदे से जो अपना सब कुछ खो चुका है। इस पर तरस खाने की बजाय से खौफ खाओ, क्योंकि ऐसा शख्स बिच्छू की डंग से भी ज्यादा खतरनाक हो सकता है। जिसकी अपनी जिंदगी बर्बाद हो चुकी है, उसके लिए किसी की जिंदगी कोई मायने नहीं रखती। फिर यही वजह है कि इस्लाम में किसी की मुसीबत पर इस पर तरस खाने से मना किया गया है, बल्कि इसमें खुदा की मसलियत समझकर आगे बढ़ जाना चाहिए। खुदा कहता है, मुझसे ज्यादा मेरे बंदे से कोई मोहब्बत नहीं कर सकता, और अगर सब अख्तियार में होकर भी मैं किसी से सब छीनता हूँ तो कोई ना कोई वजह हुआ करती है। बेशक बंदा बेबस है, अल्लाह नहीं, लिहाजा किसी बर्बाद शख्स को इसकी बर्बादी और रब की तरफ से ज़ाती का साथ अपनाइए। तो मैं बार बार मत दिलाओ, ये न जाने में इसे बगावत की राह दिखाना है और फिर हसद और जलन में इसे मज़ा आने लगता है। और दूसरों की ज़िंदगी से खेलने का यही यहाँ हुआ था। एक ज़ात की हसद ने पूरे जंगली हयात की ज़िंदगी दाव पर लगा दी थी। ये रात का कोई पहर था जब नसरीन बेगम अपने बेटे कबीर को सुलाने में मसरूफ थी। बार बार तेज हवा से खिड़की का पर्दा उठ रहा था। ठंडी हवा पूरे कमरे को खनकी पहुंचा रही थी। चौहान बाहर बरामदे में बैठा सारी वारदात तरतीब दे रहा था। जब नसरीन ने बेटे की गहरी नींद में तसल्ली करने के बाद आस्था से दरवाजा बंद करती बाहर आती। बरामदे में चलता पीला बल्ब और आसमान पर चमकती बिजली ने इस रात की पुरस्कारित को चार चांद लगा रखे थे। क्या सोचा है, कैसे मारना है इनको? नसीब बेगम ने खराब मौसम का जायजा लेते हुए बरामदे से बाहर निकलकर सेन का चक्कर लगाकर बैठते हुए राजदारी से पूछा था, बेगम अगर वो वाकई इंसान ही हुए, सांप वाली कहानी झूठी हुई तो इतनी तादाद में अपनी जाती मफाद के लिए इंसानों का कत्ल वो सर नफी में हला गया था, वो सांप ही हैं चौहान। नसीब बेगम ने यकीन से कहा था, नहीं आज रात हम तसल्ली करेंगे, फिर कल रात इनको मार देंगे। चौहान ने फाइल बंद करते हुए सेन में देखा था जहाँ बारिश शुरू हो चुकी थी। एक बात याद रखें चौहान फयाज साहब, बहुत मुश्किल से अल्लाह ने मुझे अपने बेटे की ज़िंदगी संवारने का मौका दिया है, जो मैं आपके डर की वजह से किसी कीमत पर खोने नहीं दे सकती। वो सांप ना भी हुए तो मैं नसीम बेगम की बात मुकम्मल होने से पहले तूफानी बारिश में एक दरख्त सहन में टूट कर नीचे गिरा था। इसकी एक शाख बरामदे में आकर गिरी थी। चौहान फौरन जगह ना बदलता तो वो इसकी नोक से मौके पर ही शदीद जख्मी जरूर हो जाता, अगर बच भी जाता तो। आप ठीक है? नसीब बेगम उठकर चौहान के पास आई थी, जिस पर इसने सर हिलाकर इसकी बात का जवाब दिया था। चले फिर नसीम बेगम का अंदाज हुक्मिया था। चौहान जानता था कि इनकार की सूरत ये जिना हराम कर देगी और सर हिलाकर अंदर से बरसाती लेने चला गया। वक्त देखो, अब भी 12 बज रहे, मतलब वो सांप के रूप से इंसानी रूप में एक घंटे तक आ जाएंगे। तब तक हम अपनी तसल्ली कर लेंगे। तूफानी बारिश में वो दोनों स्याह बरसाती
पहने घर से चल पड़े थे। हवा इतनी तेज़ कि कभी ऐसा लगता है इनको अब भी उठाकर दूर फेंक देगी। वो दोनों हाथों में हाथ डाल के एक दूसरे को संभालने में लगे हुए थे। हवा की आवाज़ भयानक होती जा रही थी। बारिश के कतरे हवा की वजह से तेज़धार तलवार की तरह जिस्म को लगकर चुभ रहे थे, मगर वो दोनों लालच में मौत को फरामोश करके बस अपनी ही धुन में चले जा रहे थे। आखिर 15 मिनट का फासला आधे घंटे में मुकम्मल हुआ था। वह बस्ती पहुंच चुके थे। गहरी इंसानी खामोशी, बस तेज़ बारिश और हवा का शोर। ऐसा लग रहा था कि कुछ होने वाला है। वो दोनों अनसोए हुए इंसानी शक्ल के सांपों के लिए मौत का फरिश्ता बनकर बस्ती में दाखिल हुए थे। सुनो, ये सब वाकई सांप ही हैं, वरना कौन सा इंसान इस तूफानी बारिश में खुले सिर में पूरी फैमिली समेत सोता है। अब हमें मजीद देर नहीं करनी चाहिए, वरना ये लोग जाग गए तो निर्णय के देने पड़ जाएंगे। नसीन बेगम ने चमकदार चाकू कागज में लपेटा हुआ बाहर निकालते हुए कहा था। फयाज चौहान की तरफ से कोई जवाब ना पाकर इसने इनकी तरफ बदमजाजी से देखा था। इनका पूरा जिस्म कांप रहा था, जो ये साफ बता रहा था कि वो इस काम के लिए ज़हनी तौर पर बिल्कुल तैयार नहीं है। चौहान साहब क्या सोच रहे हैं? इनके जाने के मुंतज़िर हैं क्या? वो दबी दबी आवाज़ में चीखी थी। नसीम बेगम, जंगली हयात को मारना आसान था, इस तरह मैं इनको कैसे मारूँ? नसीब बेगम, जंगली हयात को मारना आसान था, इस तरह मैं इन्हें कैसे मारूं? ये सब इंसान हैं, ऊपर से बच्चे और बूढ़े भी शामिल हैं इनमें। वो बारिश की बूंदों को सर से अलग करता हुआ बेबसी से मैंने मनाया था। मेरे खुदाया, सांप हैं ये सब। चौहान साहब, आपको सांपों को मारेंगे? सांपों को आखिर यही हाल है। आखिर हम भी कुछ तरक्की करेंगे कि मैं सारी उम्र आपके साथ इन जंगलों में, जंगली जानवरों में गुजार दूंगी? नहीं मिस्टर चौहान, हरगिज़ नहीं, नॉट एट ऑल। लालच की आवाज़ बुलंद हो गई थी। मैं कोई और हल तलाश कर लूँगा, शहर से बंदे मंगवा लूँगा, ये काम इनके खात्मे के बगैर भी हो जाएगा। इनकी आवाज़ में इल्तिजा और लहजे में लचक थी। शायद यही वजह थी कि इसकी लालची बीवी पर इसकी बात का कोई असर नहीं हुआ था, उल्टा इसकी बात ने इसे हत्थे से उखाड़ दिया था। डरपोक इंसान है। ठीक है, अब तुम अभी की अभी तलाक दो, मुझे नहीं रहना। मुझे एक जौहर नुमा इंसान के साथ जो बस साकिन रहना चाहता हो, जिसके वजूद को पाबंदी लग गई है डर और खौफ की। ये क्यों नहीं कहते कि दम नहीं है तुम में? ये इंसानियत का झूठा राग नापना बंद करो। नसीर गुस्से से स्याह बरसाती उतार कर हवा में उछाल कर चेहरे पर आती गीली लड़ों को बेरहमी से पीछे करते हुए कहा था। चौहान नसीर को हैरान और परेशान देखता रह गया। कुछ लम्हे ऐसे ही गुजर गए थे। गहरी खामोशी, बस जल थल का शोर। फैसला करने के लिए ये लम्हे चौहान के लिए काफ़ी थे। फयाज चौहान वल्द अल्लाह बख्श चौहान, नसीम बेगम, तुम्हें अपने पूरे होशावास में अपनी ज़ौजियत के हक़ से आज़ाद करता हूँ, आज़ाद करता हूँ, आज़ाद करता हूँ। मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। वो अल्फाज नहीं थे, गर्म चारकोल थी जो नसीम बेगम के कानों में उड़ेल दी गई थी। वो किसी ज़ख्मी नागन की तरह फनका रही थी। इस तूफ़ानी शोर में भी इसकी आवाज़ बहुत वाज़ेह सुनाई पड़ी थी। इसने वो चमकदार खंजर इसके पेट में पेवस्त करना चाहा, मगर चौहान ने हाथ आगे करके इस फौरी रद्दअमल से अपना बचाव मुमकिन किया था, मगर इसका हाथ इस हमले से जख्मी हो गया था। खून तेजी से पानी हो रहा था। तुम बहुत पछताओगी। वो इतना कहकर वो इतना ही कह सका था। हाथ से मुसलसल खून बह जाने की वजह से इसकी आंखें बंद होने लगी थी। इसको कमज़ोर पड़ता देख नसीब बेगम इसके पेट में चाकू पे दर पे वार किए थे। इस दौरान इसकी नज़र जैसे ही हाथ पर बंदी घड़ी पर पड़ी तो उसने चाकू इसके पेट में छोड़ा और वो घर की तरफ भाग गई। एक बज चुका था। वो सारे इंसान जाग गए थे। इनकी नज़रें जैसे ही ऑफिसर पर पड़ी वो इसकी जान बचाने में लग गए। मैं नहीं बच पाऊंगा। तुम लोग बेकार की कोशिश कर रहे हो। तुम लोग बस मेरी बात गौर से सुनो। वो औरत मेरे बेटे का इस्तेमाल करके ये सब ज़रूर दोहराएगी। वो बहुत लालची है। तुम लोग ये सब होने मत देना और मुझे माफ़ कर देना। अब इसकी सांस सुखड़ने लगी थी। इतने में सरदार वहाँ आ चुका था, जो रात के सोने से पहले एक चक्कर ज़ोर लगाया करता था। वो इसकी सारी बात तो सुन चुका था। इसने अपनी खास शक्ति का इस्तेमाल किया और वहाँ मौजूद एक सांवले पुरकशिश लड़के में इसकी निकलती रूह को आने की दावत दे दी। चौहान का जिस्म रूह छोड़ चुका था, मगर इसकी रूह इससे नौजवान में आ चुकी थी। वो खड़ा अपने लाल खून में लथपथ वजूद को किसी तमाशबीन की तरह देख रहा था। सरदार ने हाथ के इशारे से इसे अपने साथ आने का कहा था। दूसरी तरफ नसीम बेगम घर पहुंची तो वो रास्ते में जल्दी में भाग कर आने की वजह से गारे में अटकी हुई थी। इसने जल्दी से घर का दाखिली दरवाज़ा बंद किया और इस जगह आकर ढेर हो गई जहाँ वो कुछ देर पहले अपने शौहर के साथ बैठी मनसूबाबंदी कर रही थी। इसकी सांस बुरी तरह हाँप रही थी। इससे सर्द मौसम में भी इसका जिस्म पसीना पसीनी हो रहा था। ये मैंने क्या कर दिया? मैंने अपने हाथ से अपने बेटे को यतीम कर दिया। मेरे अल्लाह, मैं तो बहुत मोहब्बत, मैं तो जान देती हूँ चौहान पर, फिर मैंने इसकी जान कैसे ले ली? मेरे खुदाया, ये भी तो हो सकता है वो बच गया हो। अगर वो बच गया हो तो मुझे जेल की सलाखों से कोई नहीं बचा सकता। कर अब इतना कि आंखों ने बरसाने से इनकार कर दिया था। वो खुशक आंखों से मुसलसल रो रही थी। इसने जो
اس نے خود کو تکلیف دے کر اور لانے کے لیے خود کے چہرے پر تھپڑوں کی بارش کر دی تھی۔ اس کا چہرہ لال سرخ ہو چکا تھا، گارا الگ سے اس کے چہرہ بھیانک بنا چکا تھا، مگر آنکھیں تھی کہ اس کے دل کے غم سے بیگانی۔ یہ اندازہ لگانا مشکل ہو رہا تھا کہ آسمان اور اس کی آنکھوں میں کس کا دکھ بڑا ہے، کس کے برسنے میں زیادہ شدت تھی۔ وہ اسی حالت میں جانے کب سو چکی تھی۔ اس وقت دن کے 8 بج رہے تھے جب اس کی آنکھ داخلی دروازے کے زور زور سے بجنے سے کھلی تھی۔ آنکھ کھلتے ہی دماغ میں کسی فلم ڈرامے کی پری کیپ کی طرح رات کا پورا منظر آنکھوں کے سامنے آیا تھا۔ اس نے جلدی سے کمرے میں جا کر صاف جوڑا نکال کر پہنا تھا۔ کبیر ابھی سو رہا تھا۔ وہ نارمل انداز میں دروازے کی طرف آئی تھی۔ کون ہے؟ فیاض گھر پر نہیں ہے؟ وہ اپنے اندر کی کیفیت چھپاتی ہوئی دروازہ کھولتے ہوئے بولی تھی، جہاں اس علاقے کے چند لوگ جن میں سردار بھی شامل تھے ایک چارپائی کے ساتھ غمزدہ چہرے لیے کھڑے تھے۔ ان سب میں سردار وہ واحد بندہ تھا جس کی آنکھوں میں عجیب سی نفرت محسوس ہوئی تھی۔ نصیب بیگم کو وہ اس کی موجودگی کی وجہ سے صدمے کا وہ رد عمل نہیں دے پا رہی تھی جو دیکھ کر وہ خود کو اس سب سے انجان ظاہر کرنا چاہتی تھی۔ کون ہیں آپ لوگ اور یہ سب کیا ہے؟ کس کی میت ہے یہ؟ وہ جھوٹی سی لرزتی آواز میں بولی تھی۔ مشکل گھڑی ہے بیٹی، ان میں سے ایک بزرگ آدمی نے نسرین بیگم کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے دکھی آواز میں کہا تھا، اور ساتھ ہی یہ تفصیل بھی دی کہ وہ دور بستی سے کچھ لوگوں کے ساتھ جنگل سے جانوروں کے لیے گھاس لینے کے لیے حساب معمول صبح وہاں پہنچے تو وہاں ان کی لاش پڑی نظر آئی۔ یہ تو جلدی آ جاؤں گا کہہ کر گئے تھے۔ نسرین بیگم اتنا بول کر جھوٹی موٹی سر چکرانے کی ایکٹنگ کرنے لگی۔ میت کو آبائی گاؤں دفنانے کے بعد نسرین بیگم نے گھر والوں کے سامنے عجیب سی فرمائش رکھی۔ محترمہ کا کہنا تھا کہ وہ اپنی مکمل عدت اسی گھر میں جنگل میں اپنے بیٹے کے ساتھ گزارنا چاہتی ہے۔ بڑوں نے بہت سمجھایا اور اس کی خواہش میں ساتھ رکنے پر بھی زور دیا مگر وہ نہ مانی۔ دوسری طرف جنگل کی مخلوق سردار سے سخت بدظن ہو چکی تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ اگر میاں بیوی میں لڑائی نہ ہوتی تو آج وہ سب اس دنیا سے جا چکے ہوتے۔ ان کا کہنا تھا کہ سردار صرف باتیں کرتا ہے، اصل میں وہ بھی بے بس ہے۔ خیر نسرین بیگم اپنے بیٹے کے ساتھ اسی گھر میں واپس آ چکی تھی۔ آج موسم کچھ بہتر تھا۔ نسرین بیگم رات کا کھانا بناتی گھری سوچ میں کچن میں کھڑی تھی جب موبائل پر کسی انجان نمبر سے فون آنا شروع ہوا تھا۔ اس نے ہاتھ دھو کر خوشی کی اور دوبارہ کال آنے پر کال اٹینڈ کر لی۔ آپ مسز چوہان بات کر رہی ہیں؟ سلام کے بعد اس آدمی نے پوچھا تھا۔ جی بول رہی ہوں۔ نسرین بیگم ڈائننگ کی چیئر کو کھینچ کر اس پر بیٹھتے ہوئے بولی، آپ کی سی وی موصول ہوئی تھی۔ آپ اپنے میاں کی آن ڈیوٹی موت کے بدلے ان کی جگہ پر جاب چاہتی ہیں، لیکن دوسری طرف آپ نے ان کے بے رحمانہ قتل کی نہ تفتیش ہونے دی اور نہ ہی پوسٹ مارٹم، لہٰذا ان کی اس موت کو آن ڈیوٹی موت نہیں کہا جا سکتا کیونکہ رات کے پہر ان کے وہاں ہونے کی وجہ کم سے کم ڈیوٹی نہیں تھی، وہاں کوئی ذاتی وجہ ہو سکتی ہے۔ آپ تفتیش ہونے دیتی اور ان کی موت بھی ثابت ہو جاتی تو کچھ سوچا جا سکتا ہے۔ اب چونکہ یہ ایک حادثہ نہیں رہا تو ہم وہاں ایک اور آفیسر بھیج کر ان کی جان خطرے میں کیوں ڈالیں؟ دوسری بات، ان کے موت کے 2 دن بعد ان کی طرف سے بھیجا گیا خط موصول ہوا تھا جس میں انہوں نے اس پروجیکٹ کو فوری بند کروانے کا کہا تھا۔ تو کیا؟ میری بات سنیے، اس پر بس میرے جنتی شوہر کے دستخط تھے، وہ سب ان کی منشا سے نہیں ہوا تھا۔ ان کے ساتھ جو لوگ تھے اصل میں وہ ان کی مرضی سے ہوا تھا۔ دراصل وہ اسی سلسلے میں اس رات وہاں گئے تھے اور موسم خراب ہو گیا، وہ پھنس گئے تھے اور بارش رکنے کے انتظار میں وہاں ٹھہرے تھے۔ ان کے ساتھ وہ سب ہو گیا، یہ پروجیکٹ مکمل ہو یہی ان کی دلی خواہش تھی جو میں پوری کرنا چاہتی ہوں۔ وہ فخر سے بولی تھی، دیکھیں محترمہ، وہاں کے لوگ اس بات کے حق میں نہیں ہیں۔ وہ اس بار تنگ آ کر بولا تھا، اگر وہ لوگ خود اس بات کی حامی بھر دیں تو مل جائے گی مجھے یہ جاب اور پروجیکٹ۔ نسرین بیگم پر اعتماد سے گویا ہوئی تھی۔ جی اب اجازت دیں، اس آدمی نے جان چھڑاتے ہوئے کہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ یہ ممکن نہیں ہے کیونکہ چوہان چوتھا آفیسر تھا جو اس مشن میں ناکام ہوا تھا۔ اس سے پہلے کہ 3 لوگ ایک ہفتے بھی نہیں ٹک سکے تھے۔ نسرین بیگم نے کبیر کو ساتھ لیا اور بستی چلی آئی۔ وہ اسی گھر میں اندر آئی تھی جہاں وہ اس رات آئی تھی۔ وہ سمجھی تھی کہ یہ سب تب سو رہے تھے تو یہ کچھ نہیں جانتے ہوں گے، مگر اس کے اندر آتے ہی ان کی آنکھیں لال ہو گئی تھی۔ وہ بنا کچھ کے الٹے پاؤں واپس آ چکی تھی۔ اب وہ نئی حکمت عملی پر سوچ کر گھوڑے ڈال چکی تھی۔ جیسے جیسے وہ سب ترتیب دے رہی تھی اس کے چہرے پر مسرت نمایاں ہو رہی تھی۔ رات کا کوئی پہر تھا جب نسرین بیگم اور کبیر کو گہری نیند کی بچوں کی دعائی دے کر گھر سے باہر نکل آئی تھی۔ آج اماوس کی رات تھی، کالا اندھیرا ہر جگہ ڈیرے جمائے بیٹھا تھا۔ وہ تیز قدم چلتی ہوئی بستی پہنچی تھی اور وہ اسی گھر میں پہنچی تھی جہاں وہ چوہان کو موت کی نیند سلا چکی تھی۔ حساب معمول وہ انسانی روپ میں صحن میں گہری نیند سو رہے تھے۔ تم لوگ کیا سمجھ رہے تھے کہ میں تم لوگوں کو اپنی منمانی کرنے دوں گی؟ ہاں، جب میں نے اپنے شوہر کو اپنی اس خواہش میں رکاوٹ نہیں بنے دیا تو تم سانپوں کو کیوں چھوڑوں گی میں؟ وہ بری طرح گھرائی تھی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے تیز چاقو سے وہاں موجود ہر انسان کے گلے تن سے جدا کر ڈالے تھے۔ میرے خیال سے تم لوگوں کا یہ حال دیکھ کر اب کوئی بھی میری راہ میں رکاوٹ نہیں ڈالے گا۔ ایک معصوم چند دن کے سانپ کے بچے کو انسانی شکل میں تھا، اس بے رحمی سے موت کے گھاٹ اتارتی ہوئی بدحواسی سے بولی تھی۔ وہاں موجود لگ بھگ 50 تک سانپوں کو وہ چاقو کے وار سے مار کر وہ دوسرے گھر میں داخل ہونے کو تھی جب اس کی نظر سردار پر پڑی تھی جو ساتھ والے گھر میں داخل ہوا تھا جہاں وہ موت کا کھیل کھیل کر آئی تھی۔
وہ مزید تباہی ملتوی کرتی ہوئی گھنے جنگل میں چھپ گئی تھی، جہاں سے وہ ساری کارروائی بآسانی دیکھ پا رہی تھی۔ اب وہاں سے شدید جھگڑے کی آوازیں آنے لگی تھی۔ تم کچھ نہیں سنبھال پائے سردار، ان سب کی موت کے ذمہ دار تم ہو، صرف تم ہو۔ وہ سانپ جو سردار کی زیادہ مخالفت تھے ان میں سے ایک غصے سے چیخا تھا، غلطی ان کی نہیں، غلطی ہماری ہے جو ایک ایسے شخص پر اپنی اور اپنے گھر والوں کی حفاظت کی ذمہ داری چھوڑ دی جس کا خود کا گھر بار ہے ہی نہیں۔ ایک اور باغی بولا تھا، اس میں سردار کی کوئی غلطی نہیں، وہ بس امن چاہتے تھے۔ سردار کے ساتھی میں سے ایک جلدی سے بولا تھا، اسی تو میں بات بڑھ گئی اور پورا جنگل آمنے سامنے آ چکا تھا۔ بدقسمتی سے سردار کے حق میں جو گروہ تھا ان کی تعداد کم اور مخالفین کی زیادہ تھی۔ اسی دوران بات ہاتھے پاس سے شروع ہو کر قتل و غارت تک پہنچ چکی تھی۔ سردار کو بہت بچایا مگر وہ زخموں سے چور بے ہوش ہو چکے تھے۔ دوسری طرف ان شر پسند سانپوں نے غم و غصے میں آ کر اس جنگل اور اس کے آس پاس موجود انسانوں کو ناحق ڈسنا شروع کر دیا تھا، جس سے وہ جنگل موت کی وادی سے جانا جانے لگا۔ لوگوں کے دلوں میں سانپوں کو لے کر نفرت جس قدر زیادہ ہو گئی تھی، اتنی ہی خوف میں بھی اضافہ ہو گیا تھا۔ طرح طرح کی باتیں جنگل اور علاقے کے بارے میں مشہور ہونے لگی تھی۔ وہ کہا جاتا ہے نا، جتنا بڑا منہ اتنی بڑی بات، جو بھی وہاں جاتا یہاں تو اس کی لاش نہ ملتی یا زہر سے نیلی ملتی۔ جن انسانوں کو نسرین بیگم نے اس رات درندگی سے مار دیا تھا، ان کی روحیں ہر جگہ بھٹک رہی تھی۔ وہ اکثر لوگوں کو نظر آتی اور ان کو جنگل میں جانے سے منع کرتی۔ ہوٹل میں نظر آنے والے دونوں آدمی، چونکی پر بیٹھا آدمی بھی انہی میں سے تھا۔ ان سب کو اجتماعی قبروں میں دفنا کر چھوٹے چھوٹے پتھر رکھ کر ان کی موجودگی کی نشاندہی رکھی گئی تھی۔ کبھی اسی جگہ ہوش میں آیا تھا اور اس کا ہاتھ پکڑنے والا اس کا باپ تھا، وہی آدمی جس میں چوہان کی روح قید تھی۔ سردار کے ذمے اس جنگل میں سکون بنائے رکھنا تھا، جس میں ناکام ہو گئے تھے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ سردار اور اس بستی کے تمام حیات سے ان کی انسانوں اور بولنے کی شکتی اٹھا لی گئی۔ سردار سانپ کی شکل میں زخمی حالت میں ایک درخت کے ساتھ لٹکا ہوا تھا۔ اس کے ساتھی مسلسل اس کے گرد بیٹھے غمگین روتے ہوئے رہتے تھے۔ سردار کی تکلیف کم کرنا صرف چوہان کی روح کے ہاتھ میں تھا۔ وہ کبیر کو یہاں بلاتا اور وہ سب سے نہ صرف معافی مانگتا بلکہ مستقل یہاں اپنی جاب کروا کر رہتا، اس علاقے کو کوئی ترقی نہ کرنے دیتا۔ قصہ مختصر، یہاں کوئی انسان نہ آتا، کوئی پروجیکٹ نہیں لایا جائے گا جس سے سیاحت کو فروغ ملتا، جنگل کے لوگ سکون سے وہاں رہتے، جنگل مکمل طور پر صرف انہی کا رہتا۔ نسرین بیگم جو ایک لمبے عرصے سے اس جگہ کبیر کے تبادلے کے لیے چھپ چھپ کر کوشاں رہی تھی، وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ ایسا کر کے اپنے گلے کے لیے خود پھندا تیار کر رہی ہے۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ ساری گیم اس بار الٹ پڑنے والی ہے۔ ہوا اس بار مخالف سمت چلنے والی تھی۔ وہ چاہتے تو نسرین بیگم کو اسی رات مار کر بدلہ لے سکتے تھے، مگر ان کو لوگوں کو ڈس کر مزہ آنے لگا تھا۔ انسان بنے رہنے کی قیمت میں وہ ایک لمبے عرصے سے اپنی فطرت کو بھولے ہوئے تھے۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ نسرین بیگم کو مار کر اپنا غصہ کم کرے۔ وہ اپنا ڈر بنائے رکھنا چاہتے تھے۔ جب لوگ ان کے ڈر سے ان کو پوچھتے یا اپنی بیٹیوں کو ان کے نکاح میں باندھتے تو وہ خوش ہوتے اور ان کو کچھ نہ کہتے۔ سردار سخت پریشان تھا۔ وہ مرنے سے پہلے یہ موت کا کھیل ختم کرنا چاہتا تھا۔ پہلے اس نے زینب کو اشارہ دینے کی کوشش کی مگر کوئی فائدہ نہ ہوا۔ آخر اس نے صاف کبیر کو وہ سارا سچ دکھا دیا۔ حال کبیر سلطان کے ساتھ گھر واپس آیا تھا جب وہ سب جان چکا تھا۔ کہتا ہے یہ سین تب کے بعد کے ہیں۔ زینب، وہ سلطان کو شام میں آنے کا کہہ کر اندر آیا تھا۔ زینب ظہر ادا کرنے میں مصروف تھی۔ اس کی طرف سے کوئی جواب نہ پا کر وہ ایک نظر ٹی وی دیکھتی اپنی ماں پر ڈال کر اپنے کمرے میں آیا تھا۔ اسے نظر انداز کرتا دیکھ کر نسرین بیگم کے ہاتھ پاؤں پھول گئے تھے۔ وہ دل میں آنے والے طوفان کا اندازہ لگا رہی تھی۔ آپ آگے، میں کھانا لگا دیتی ہوں۔ وہ دعا مانگ کر چہرے پر ہاتھ پھیر کر جائے نماز فولڈ کرتے ہوئے بولی تھی، نہیں مجھے سکون چاہیے زینب، ایسا لگ رہا ہے کہ میں کہیں کھو جاؤں گا۔ وہ زینب کو ہاتھ سے منع کرتا ادھر ہی جائے نماز پر اس کی گود میں سر رکھ کر بولا تھا، کبیر کیا بات ہے، آپ ابھی تک پریشان ہیں شکار کے گوشت کو لے کر؟ وہ اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرتی ہوئی محبت سے بولی تھی، زینب تم کبھی نماز نہیں چھوڑتی اور میں کبھی پڑھ ہی نہیں پایا۔ میں نے ایسا کیا کیا ہے جو ایک سجدہ بھی نہیں ادا نہیں کر پاتا میں؟ اللہ مجھے کیوں اس قابل نہیں سمجھتا؟ آنسو اس کی آنکھوں سے بہہ کر گال پر آیا تھا۔ اس سوال کا جواب آپ کے اندر موجود ہے کبیر، میں نہیں بتا سکتی آپ کو کتنا ٹائم ہوا خود سے ملے۔ زینب کے سوال پر کبیر نے رونے میں شدت آئی تھی۔ مجھے سکون دو زینب ورنہ میں پاگل ہو جاؤں گا۔ وہ زینب کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں پکڑ کر تڑپ کر بولا تھا، اپنے اندر کا سکون خود کھوجنا پڑتا ہے کبیر، یہ وہی ملے گا جہاں آپ نے اس کا سودا کیا تھا۔ زینب کی بات پر کبیر کا رنگ اڑ گیا تھا۔ تم کیا جانتی ہو زینب؟ وہ گھبرا کر بولا تھا، میں بس اتنا جانتی ہوں کبیر، جب آپ جانتے تھے کہ اس جنگل میں آنے کے لیے کوئی بھی راضی نہیں ہو رہا تو آپ نے دگنی تنخواہ کی لالچ میں اپنے سکون کا سودا کیوں کیا؟ وجہ کیوں نہیں جانی اس بات کی؟ زینب بہت پیار سے پوچھا تھا۔ ماں نے کہا تھا جنگل گھنا ہے، بس اس لیے مجھے وجہ پوچھنے سے منع کیا۔
وہ دکھی سا بولا، کبیر بیٹا تم سیدھے بیوی کی گود میں آ بیٹھے۔ ماں نہیں نظر آئی، انتظار کرتی وہ چاہ کر بھی اپنے الفاظ سے اپنے اندر کا خوف نہیں چھپا پائی تھی۔ زینب ان سے کہو میں ان سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، یہ یہاں سے چلی جائیں۔ وہ بد لحاظی سے چیخا تھا، یہ کیا کہہ رہا ہے زینب، کیا پٹی پڑائی ہے تم نے اس کو؟ نسرین بیگم نے ساس ہونے کا عذری ثبوت دیا تھا۔ آنٹی میں نے کچھ نہیں کہا کبیر کو۔ وہ گھبرا کر کھڑی ہو کر بولی تھی، آپ نے کیوں مارا میرے باپ کو؟ آپ میری مجرم ہیں، ماں ہوتی تو مجھے یتیم نہ کرتی۔ وہ بری طرح رو دیا تھا۔ نسرین بیگم بنا کچھ کہے کمرے سے باہر آ گئی تھی۔ زینب جو بنا آواز کے رو رہی تھی اب ششدر کھڑی کبیر کو دیکھنے لگی تھی۔ کبیر نے ساری بات جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے ہی اسے بتا دی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ جواب میں کچھ کہتی سلطان کی آواز نے ان دونوں کو اپنی طرف متوجہ کیا تھا۔ وہ دونوں جلدی سے باہر آ گئے تھے جہاں وہ بے ہوش نسرین بیگم کو پکڑے کھڑا تھا جو اپنی نبض کاٹ چکی تھی۔ خون زیادہ بہہ جانے کی وجہ سے وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ ان کو فوری طور پر شہر لے جایا گیا جہاں خون زیادہ بہہ جانے کی وجہ سے اور فشار خون بہت نیچے آ جانے کی وجہ سے ان کے دل و دماغ نے کام چھوڑ دیا تھا۔ وہ مفلوج ہو گئی تھی۔ کچھ عرصے کے علاج سے اتنا زور ہوا تھا کہ وہ آنکھیں کھول کر ہاں نہ کرنے لگی تھی۔ کبیر نے وہی کیا جو سلطان نے کہا۔ اس نے ان سب سے معافی مانگی۔ پورا جنگل جمع تھا۔ میں یہیں ساری زندگی گزار دوں گا، کوئی آپ لوگوں کا نقصان نہیں کرے گا۔ میں یہاں کوئی ایسا پروجیکٹ نہیں لاؤں گا جس کا مطلب ہے کہ میری کبھی پروموشن نہیں ہوگی۔ وہ ایک لمبی سانس کھینچ کر بولا تھا، بدلے میں آپ سے بس امن چاہتا ہوں۔ وہ رو دیا تھا۔ وہ سب سردار کے گرد جمع ہو کر اس سے لپٹ گئے تھے، جس کا مطلب اس سے معافی مانگنا اور اس سے سرداری واپس دینا تھا۔ سردار نے ایک لمبے عرصے سے اپنے زخموں کو مندمل نہیں ہونے دیا تھا۔ اسے جب بھی کسی انسان کی ڈس کر مرنے کی خبر ملتی وہ خود ڈس کر خود کو زے دیتا اور پھر فقیرے کی ناگن بیٹی اپنی خوبی کی بنا پر اس کا اثر ختم کرتی اور اسے موت نہ آتی۔ وہ یہ کام سردار کے حکم سے ہی کرتی اور وہ زندہ رہنا چاہتا تھا تب تک جب تک امن نہ قائم ہو جاتا۔ نسرین بیگم فالج کی وجہ سے بگڑی صورت کے ساتھ مڑے ہاتھ پاؤں کے ساتھ وہاں رال ٹپکاتی سب دیکھ رہی تھی۔ سلطان کی روح جسم سے آزاد ہو کر آسمان میں جا چکی تھی۔ سردار کے زخم اب زیادہ تکلیف دینے لگے تھے۔ وہ اپنا خواب پورا ہوتا دیکھ کر اب سکون چاہتا تھا۔ وہ اب پرسکون موت چاہتا تھا۔ وہاں سب موجود سب پر اس جنگل کے اس سکون کو محسوس کر کے آنکھیں بند کر چکا تھا، ہمیشہ کے لیے 2 سال بعد۔ زینب، کبیر اپنے بیٹے کو گود میں لیے محبت سے بولا تھا۔ وہ ندی کے کنارے پانی میں پاؤں ڈالے سرور سے بولی تھی، تم جانتی ہو میرا پروموشن ہو گیا ہے۔ وہ گول مٹول موسیٰ کے نرم گال چوم کر بولا تھا، اچھا؟ وہ نارمل سے انداز میں بولی تھی اور اس سے پہلے کہ وہ بات مکمل کرتا زینب بولی تھی، اور آپ نے حساب وعدہ انکار کر دیا۔ جانتی ہوں میں، کیونکہ دوسری جگہ جانا شرط تھا۔ آئی لو یو کبیر فور دیٹ۔ آپ اپنے وعدے پر ڈٹے ہیں۔ وہ چہ کر بولی، نہیں، اس بار میری پروموشن کو تبادلے سے مسنوب نہیں کیا گیا، بلکہ جب سے میں یہاں آیا ہوں لوگوں کے روز سانپ کے ڈنگ سے مرنے کے حادثات کا خاتمہ ہونے کی وجہ سے مجھے بہترین امن کے صفی کے اعزاز سے نواز کر پروموٹ کر دیا گیا ہے۔ میں بہت خوش ہوں زینب، وہ مسکرا کر بتا رہا تھا۔ سچ کہتے ہیں کبیر، اللہ نے جو رزق لکھ دی ہے وہ مل کر رہتا ہے، اب وہ ہم پر ہے کہ ہم کس طریقے سے اسے حاصل کرتے ہیں، حلال یا حرام۔ وہ موسیٰ کو اس کی گود سے لیتی ہوئی بولی تھی، کاش آج امی زندہ ہوتی تو میں ان کو بتاتا۔ وہ جہاں مجھے دیکھنا چاہتی تھی آج میں وہی ہوں۔ بنا کسی تکلیف دیے میں ان کو بتاتا، نصیب سے زیادہ اور وقت سے پہلے کچھ نہیں ملتا۔ کبیر نے آنکھوں کی نمی کو زینب سے چھپاتے ہوئے کہا، میں ان کو بتاتا کسی کی جڑیں کاٹ کر ہم تناور درخت نہیں بن سکتے۔ میں بتاتا میں بڑا آفیسر ویسے بھی بن سکتا تھا۔ ان کو وہ سب نہیں کرنا چاہیے تھا۔ وہ بری طرح رو رہا تھا۔ کبیر، ہر انسان یہی سمجھتا ہے، وہ جو دوسروں سے چھین کر حاصل کرتا ہے اسے لگتا ہے کہ وہ اس کی اپنی وجہ سے ہے، مگر اصل میں وہ تو اس کا اپنا نصیب ہوتا ہے۔ وہ آپ کی ماں ہے اور والدین کافر بھی ہوں تو ان کی اطاعت اولاد پر لازم ہے، فرض ہے۔ آپ بس ان کے حق میں دعا کیا کریں۔ وہ اب نہیں رہی، آپ جانتے ہیں ان کا آخری وقت بہت مشکل تھا، اتنا مشکل کہ کبھی مجھے لگتا ہے کہ وہ اپنی عادی نہیں تو کچھ سزا دنیا میں ہی معاف کروا چکی ہیں، آپ ان کو معاف کر دیں۔ زینب نے کبیر کے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا تھا، یہی تو تکلیف ہے مجھے، میں نہیں چاہتا کہ ان پر عذاب۔ وہ کرب سے بولا تھا، بہت آسان ہے کبیر، نیک اولاد صدقہ جاریہ ہوتی ہے، وہ اپنے نیک اعمال سے والدین کو اس دنیا سے جانے کے بعد بھی بخشوا سکتے ہیں، آپ بس ان کے لیے دعا کیا کریں۔ زینب کی بات پر کبیر آنسو صاف کر کے مسکرا دیا تھا اور وہ دونوں موسیٰ کو پیار کرتے گھر کی طرف روانہ ہوئے تھے۔ ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی، پورا جنگل پرسکون تھا، چڑیاں چہچہا رہی تھیں۔ تو کیسا لگا آپ کو یہ ناول؟ ایک الگ سے ناول تھا، تھوڑا سا ہارر بھی تھا اور اس میں ایک میسج بھی تھا کہ ایسے ہی جنگل کو نہیں کٹوانا چاہیے، ایسے ہی لوگوں کو، جانوروں کو اور پرندوں کو اس طریقے سے نہیں مارنا چاہیے۔
یہ بھی جاندار ہوتے ہیں. امید کرتی ہوں کہ آپ نے اس ناول میں کوئی نہ کوئی میسج تو لازمی سیکھا ہوگا. میں نے سوچا کہ اس بار کیوں نہ آپ کو کوئی الگ سا ناول سنایا جائے، کیونکہ ہمیشہ فورس میرج اور قصے قصے روڈ ہیرو کے ہوتے ہیں، اور کوئی بھی ایسا ناول بھی ہونا چاہیے جس میں کوئی نہ کوئی میسج ہو، جیسے کہ اس میں ہے. اور ہم نے پڑھ کے بھی اس میں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں کون سے جانور کو مارنا چاہیے، کس کو نہیں مارنا چاہیے، اور ہمیں احساس ہوتا ہے کہ ان کو بھی تکلیف ہوتی ہے. تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ناول پسند آئے گا. اور ہاں، میں یہ بھی بات کرنا چاہتی ہوں کہ اس ناول میں بہت زیادہ اٹکی تھی، کیونکہ میرا گلا خراب تھا اور درمیان میں تو مجھے بہت زبردست کھانسی آ گئی تھی، مجھے ناول روکنا پڑا تھا. تو پلیز آپ اس کنڈیشن کو تھوڑا سا سمجھیے گا اور برے کمنٹس مت کیجیے گا. انشاءاللہ ایک نئے ناول کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوتی ہوں. تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.